अस्सलाम वालेकुम सामीन, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और मोहब्बत दिल पे दस्तक अज़ इफ़्फ़त सहर ताहिर बहुत शौक से सुन रहे होंगे। इसके पिछले हिस्से आप लोगों ने सुने, पेश खिदमत है इसका अगला हिस्सा। शुक्र है कि तुम घर लौटी हो, मैं तो घबरा ही गई थी। अदीना इत्मीनान से सोफे में धंसी कह रही थी। आज बहुत दिनों के बाद सबा उसके हाथ लगी थी। काफ़ी देर वो सौले बेगम के पास बैठी बातें करती रही थी। मेडिसिन लेने के बाद उन पर गुनूदगी तारी होने लगी तो वो आकर अदीना के पास टीवी लाउंज में बैठ गई और अब उसकी बात के जवाब में हैरान होकर उसे देख रही थी। कैसी घबराहट? भाई यहाँ तो नौफिल की सुबह जाले से और शाम जाले से हो रही थी। उसने तीखे अंदाज में जैसे सबा को बावर करवाना चाहा कि वो भी इस राज से वाकिफ है। तो सबा ने खुद को बमुश्किल पुरसुकून रखा था। अब की बार अदीना गड़बड़ाई थी। क्या मतलब? तो मेरा मतलब यह है कि अगर उन दोनों की दोस्ती है तो उसमें ऐसा खास क्या है? अभी 2 दिन पहले हम अयूबिया से होकर आ रहे हैं। वो एक बहुत अच्छी दोस्त है। सबा ने हत्तुल वसी कोशिश की कि अदीना का ध्यान मामले के इस रुख पर से हटा सके। तुम जानते बूझते अनजान बन रही हो सबा। शौहर चाहे कितना ही मोहब्बत करने वाला क्यों ना हो, उसे इतनी आज़ादी देना ठीक नहीं होता। अदीना ने उसे तंबीह की थी। उन दोनों की दोस्ती 4 दिनों की नहीं बल्कि बहुत सालों की है और मैं इतनी तंग दिल और तंग नजर नहीं हूं कि उन पर ख्वामख्वाह की पाबंदियां लगाती फिरूं। सबा ने इंतहाई इत्मीनान से कहते हुए एक वफादार बीवी की तरह बात खत्म कर दी थी, मगर अदीना के जाते ही उसकी तमाम तर बेचैनी और इस्तिराब ऊद कर आया। उसने एक निगाह वॉल क्लॉक पर डाली जिसकी सुइयां 11 बजा रही थी। वो एक अनदेखी आग में जलने लगी, फिर उठकर अपने कमरे में आ गई। 11:30 बजे वो आ गया था। कमरे में आया तो लाइट्स ऑन थी और वो आंखों पर बाजू धरे लेटी थी। दरवाजे की आवाज पर चौंक कर देखने लगी। वो उसकी तरफ देखे बिना ब्रीफ के सोफे पर फेंकता शर्ट के बटन खोलने लगा। मिल गई आपको फुर्सत घर आने की? उसका तंज इस्तेहजा से भरा लहजा बहुत गैर मुतवक्के था। तभी वो पूरे का पूरा उसकी तरफ घूम गया। मुझसे कुछ कहा आपने? वो शायद हैरान होने की अदाकारी कर रहा था। सबा को मजीद गुस्सा आने लगा। जाहिर है कि आप ही से कह रही हूँ। दीवारों से बातें करने का शौक अभी लाहक नहीं हुआ मुझे। चंद सेकंड्स उसे देखते रहने के बाद सर झटकता वो शर्ट के बाकी बटन खोलने लगा। उसकी ये बेनियाजी और बेइतनाई सबा को ताजियाना बन के लगी थी। कहाँ थे आप अभी तक? वो उठ बैठी। नौफिल भी बहस के मूड में नहीं था, इसलिए आम से अंदाज में बोला। फॉरेन डेलीगेशन के साथ मीटिंग थी, उसके बाद नई फैक्ट्री के लिए साइट का विजिट करना था, बस उसी में टाइम निकल गया। फॉरेन डेलीगेशन या फिर फॉरेन फ्रेंड? वो बहुत चुपते हुए लहजे में बोली। नौफिल ने बहुत ध्यान से उसकी तरफ देखा जो मुकम्मल तौर पर बदगुमानी और बेयकीनी के निबादे में लिपटी हुई थी। आप क्या सुनना चाहती हैं? बता दे, मैं वही कह देता हूँ। पुरसुकून अंदाज में कहता कफलिंग्स खोलने के बाद वो शर्ट उतारता उठ खड़ा हुआ। ये घर है, सराय नहीं, जहां से रात गुजारने की तलब आपको खींच लाती है। सबा का बस नहीं चल रहा था उसका सुकून भी दरहम बरहम कर दे। वॉशरूम की तरफ बढ़ता वो ठिठक कर रुक गया था। सच बताऊं तो अब रात गुजारने की भी तलब नहीं होती, उसने अजीब से लहजे में कहा तो वो फट पड़ी। तो किसने कहा था ये जबर अपने सर लेने को? ना काटते ही मजबूरियों की सजा। ब्याह के ले आते जाले अफरीदी को तो यूं चोरों की तरह उसके दामन में पनाह न लेनी पड़ती। शट अप! वो इतनी जोर से बोला कि वो वाकई डर कर चुप हो गई। उसके वजीह चेहरे पर गुस्से की सुर्खी छलक आई थी और आंखों में शदीद गुस्सा। मैंने आपसे पहले भी कहा था कि मैं ये बदतमीजी बर्दाश्त नहीं कर सकता। और मेरी बर्दाश्त का तो आपने बहुत परफेक्ट हिसाब किताब कर रखा है। चाहे आप जो करें जो कहें, सुनना और बर्दाश्त करना मेरी मजबूरी है। क्यों? वो काटदार लहजे में बोली थी। ना सुने ना सही, आप इस घर में अपनी मर्जी से रह रही हैं। वो फौरन ही मोतदिल हो गया था, सारी बात उस पर छोड़ दी। इस तरह सुबह में शाम में ढलते हैं कुछ लोग, मौसम की तरह रंग बदलते हैं। सबा के दिल को किसी ने मुट्ठी में भींच लिया था। किस कदर अर्जा कर देता था लम्हों में ये शख्स। कोई मान कोई मुकाम तो नहीं दिया था इसने सिवाय अपने नाम के। भाग कर नहीं आई थी मैं, निकाह करके लाए थे मुझे जिंदान में, जिसे निभाना आपको दोभर लग रहा है। वो ऊंची आवाज में कह रही थी। दिल के टुकड़े हुए जा रहे थे और आंखों में समुंदरान रुका था। नौफिल के सर का दर्द शदीद होने लगा जब ही आंखों में सुर्खी उतर आई थी। फॉर गॉड्स सेक, अभी मेरा सर मत खाएं, ये तो सारी जिंदगी का अजाब है। वो तलखी से कहता वॉशरूम में चला गया था।
चंद लम्हों तक वो उसके लफ्जों के भंवर में चकराती रही, फिर एक झटके से उठी और दरवाजा खोलकर बाहर निकल गई। इस वक्त उसके सोचने समझने की हर सलाहियत गुम हो चुकी थी। वो शॉवर लेकर बाहर निकला तो अपनी तबीयत में काफी हल्कापन महसूस कर रहा था, मगर चाय की तलब शदीद हो गई थी। बाहर आते ही एक ही नजर में उसे सबा की गैर मौजूदगी का इल्म हो गया। सर झटक कर वो अंदरूनी कमरे के दरवाजे की तरफ बढ़ा। वहां की लाइट ऑफ थी। उसने अपना शक दूर करने के लिए लाइट ऑन करके देखा, मगर कमरा खाली था। उसकी कुशादा पेशानी पर शिकने फैल गई। कमरे से बाहर निकल के झांका तो नाइट बल्ब के अलावा हर लाइट ऑफ थी। वो हद दर्ज कोफ्त का शिकार होने लगा। सबा की इस जज्बातियत और बचकानापन ने उसे खफीफ सी झुंझलाहट में मुब्तला कर गया था। बदन पर शर्ट चढ़ाता वो नाचार सीढ़ियों से नीचे उतर आया। यके बाद दीगरे उसने तमाम कमरों में झांक लिया, मगर वो कहीं भी नहीं थी। कहाँ जा सकती है इस वक्त? नौफिल चकरा कर रह गया। मैं खाना खा के आया हूँ। ताईजान के इस्तफसार पर अनस ने उन्हें यकीन दिलाया था। आज वो मामूल से हटकर 2 घंटे लेट आया था। उससे पहले वो हमेशा ताया जान और चचा जान के साथ ही सीट से उठ जाया करता था, मगर आज कुछ दोस्तों के साथ चले जाने की वजह से वो लेट घर आया था। और जो बेचैनी नगीन के दिल को लगी थी, ये वही जानती थी, या फिर जोहा, जो हंस पे आती तो उसका मजाक उड़ाती रही थी। करा ही लिया तुम्हें भी इश्क अनस भाई ने आखिर। ये फिक्र है, इश्क नहीं। वो मुकर गई थी। फिक्र ही इश्क है जनाबा। 10 चक्कर तो पोर्च के लगा के आई हो तुम। वो अनूज इसी अंदाज में बोली तो वो छीम गई। इससे पहले वो कभी दोस्तों के साथ गए ही नहीं, सीधे घर आया करते हैं। इबरत का मकाम है। कशिश शकल कम हो रही है, जोहा ने शरारत भरे तासुफ से कहा तो वो उसे घूरने लगी। और अब वो थकन का बहाना करके फौरन ही उठ गया था। वो बेचैन सी अपनी प्लेट में चम्मच चलाती रही। वो शॉवर लेकर फ्रेश सा आया और टीवी के सामने विराजमान हो गया। वो जोहा के शरारती इशारों को नजरअंदाज करती सबसे पहले अपना खाना खत्म करके उठी और लाउंज में चली आई। चाय लाऊं आपके लिए? उसने बड़े मीठे से लहजे में पूछा, मगर अनस ने टीवी स्क्रीन पर से नजर हटाए बगैर सपाट लहजे में कहा, मैं सबके साथ पी लूंगा। नगीन ने दसदीदा नजरों से सलमा हाइक के होशरुबा सरापे को देखा और हल्के से खंखार कर बोली, आजकल बहुत मसरूफ हो गए हैं हम। सुबह भी इतनी जल्दी में निकल गए। आदमी को अपनी रूटीन भी तो सेट करनी चाहिए। वो हनूस टीवी पर नजरें जमाए हुए था। नगीन ने परेशानी से उसे देखा, तो क्या अब आप रोजाना जल्दी जाया करेंगे और देर से लौटा करेंगे? अच्छा है ना, मेरी भी रूटीन सेट हो जाएगी और तुम्हें भी इत्मीनान हो जाएगा। वो बहुत आम से अंदाज में कहता नगीन के आसाब को अलर्ट कर गया। अनस, आप नाराज हैं मुझसे? उसने पूछा नहीं बल्कि बड़े यकीन से कहा था। तुम्हें क्या फर्क पड़ता है? वो इस्तेज़ाई अंदाज में हंसकर बोला और अपनी मोस्ट फेवरेट हीरोइन की तरफ मुतवज्जे हो गया। नगीन को सदमा सा हुआ। ये अब ज्यादती कर रहे हैं अनस। मुझे भी एहसास हो गया है, इसीलिए सोचा कि अब तुम पर यह ज्यादती नहीं होनी चाहिए। डोंट वरी, मैं अपने टाइम का मसरफ ढूंढ रहा हूँ। वो पुरसुकून अंदाज में कहता नगीन के दिल को इस्तिराब का शिकार कर गया, मगर चचा जान के आ जाने की वजह से वो दिल की तमाम तर बेचैनी अंदर ही दबाने पर मजबूर हो गई। जोहा, चाय बनाओ जाकर। चची जान ने उसे ऑर्डर दिया तो वो एहतजाजी नजरों से उन्हें देखती किचन में चली आई। अभी वो चाय बनाकर फारिग ही हुई थी कि वजदान एक और ऑर्डर ले आया। मुईद भाई के लिए गर्मा गर्म खाना लाया जाए। अब खाने का कौन सा टाइम है? उसने झुंझलाहट आमेज लहजे में कहते हुए उसे घूरा तो वह मुतासिफाना अंदाज में बोला, बहुत बुरी बात है आपी, अब क्या टाइमिंग के साथ खाना मिला करेगा? अभी वो लौटे हैं ऑफिस से, सीधे चाय पे आ जाए। जोहा, आपी का डिसिप्लिन तो आर्मी ऑफिसर्स को भी मात देगा। प्लेटें धोकर रैक में रखते हुए हमरा ने शरारत से कहा तो वो ट्रे वजदान के हाथों में थमाकर चूल्हे की तरफ पलट गई। अब बंदे को खाने के टाइम पर तो घर पहुंच जाना चाहिए, दूसरों को खामख्वाह बेगार भुगतना पड़ती है। वो बर्तन पटकते हुए बुड़बुड़ा रही थी। आपी, हमरा ने दबे लफ्जों में उसे टोकना चाहा, मगर गुस्से की हालत में वो कम ही किसी की सुना करती थी। सही कह रही हूं मैं, अब देर से आने वालों को तो ठंडा खाना खाने की सजा मिलनी चाहिए। इतने लाड उठवाने की क्या तुक है? नौकर हो गई हूं मैं साहब बहादुर की। वो बाआवाज बुलंद अपनी नागवारी का इजहार कर रही थी। हमरा गुड़िया, मेरे लिए सिर्फ 1 कप स्ट्रॉन्ग सी चाय। संजीदा से लहजे ने यकलफ्ती उसे ब्रेक लगा दी थी। जी मुईद भाई। बेचारी हमरा ख्वामख्वाह शर्मिंदगी का शिकार होने लगी। खाना नहीं खाएंगे आप? वो पलटने लगा तो हमरा ने बेचैन होकर पूछा। नहीं, बस साथ एक सरदर्द की टैबलेट दे देना, मैं बड़े मामू के कमरे में हूँ। वो हल्की सी मुस्कुराहट के साथ कहता चला गया। कसम से आपी,
बहुत बुरी हैं आप, खाना भी नहीं खाने दिया उन्हें। हमरा ने नाराजगी से कहा तो वो नागवारी से बोली, मैंने उनके हाथ तो नहीं पकड़ रखे, उनका घर है, जब जी चाहे खाते फिरें, और ये सर दर्द वो कचहरी से लेकर आए हैं, ना कि मैंने उन्हें गिफ्ट किया है। हमरा खामोशी से मुईद के लिए चाय का पानी रखने लगी। जोहा सर झटकती किचन से निकल गई थी। अच्छा है, मौसूफ को अपनी औकात पता चलती रहनी चाहिए, और ये भी कि इस खेल में मुखालिफ भी उसका हम पल्ला है। वो तलखी से सोचती, बहुत मुतमईन और सरशार थी। कमरे में आकर भी वो उससे इस कदर लाताल्लुक था कि नगीन आजिज आ गई। क्या मुसीबत है अनस, बता भी नहीं रहे कि किस बात पर खफा है? तुम्हें मेरी खफगी की इतनी फिक्र होती तो ये भी पता होता कि मैं किस बात पर नाराज हूँ। उसने कड़वे लहजे में कहते हुए उस पर वाज़ेह कर दिया कि वो वाकई उससे नाराज था, मगर किस बात पर? कल सारा दिन खुशगपियों में गुजरा था, और तो और नगीन ने बतौर खास उसका पसंदीदा सूट पहना था। तमाम वक्त वो उसकी नज़रों से झलकती पसंदीदगी को महसूस करती रही थी। कब कहाँ कुछ गलत हुआ कि मुझे पता ही नहीं चला। तभी उसके जहन में झमाका सा हुआ, रात जितनी देर तक कहूँगा हम दोनों जागेंगे और खूब बातें करेंगे। ओह गॉड! उसे याद आया कि वो अनस के आने से पहले ही सो चुकी थी। नगीन ने उसकी तरफ देखा, जो नाराजगी के इजहार के तौर पर अब तक यह मुंह पर धरे लेटा हुआ था। ओके, मान लिया कि गलती मेरी ही थी। मैं इतनी थकी हुई थी कि आपका इंतजार किए बिना ही सो गई। आई एम सॉरी। नगीन ने सुलह का झंडा लहराया था, मगर बेसूद। तब उसने तकिया परे हटा दिया। सोने दो मुझे। वो बेजार था। इतनी जल्दी, और वो भी मुझसे बात किए बिना? नामुमकिन। नगीन ने धौंस जमाई थी। अगर तुम ऐसा कर सकती हो तो फिर मुझे भी कोई नहीं रोक सकता। अनस, सॉरी बोल रही हूं ना, वो बेचारगी से कह रही थी, मगर उसकी तरफ से करवट बदल गया। वो परेशान सी उठकर दूसरी तरफ उसके सामने आ बैठी। अब गलती की सजा तो सॉरी ही होती है। आप तो सीरियसली खफा हो गए हैं। लेकिन मेरा दिमाग मत खाओ, खुद भी सो और मुझे भी सोने दो, वो रिखाई से कह रहा था। नगीन के दिल पे चोट लगी। आप तो शायद आराम से सो ही जाए, मगर मुझे नींद नहीं आएगी। पता है मुझे जितने पानी में हो तुम, वो तंज कर रहा था। नगीन जिच हो गई। हर नाराजगी का एक एंड भी होता है अनस। मैंने सॉरी कहा, आप फिर भी नहीं मान रहे, तो बताएं फिर मैं और क्या करूं कि आप खुश हो जाए? तुम फिलहाल मेरी जान छोड़ दो, वो इस कदर बेइतनाई से बोला कि पहले तो वो हद दर्जा बेयकीनी से उसे देखती रही, फिर साथ ही जो रोना शुरू किया, तो अब तक उससे नाराज बैठा अनस भी बौखला उठा। निगी, क्या बेवकूफ़ी है ये, खामोश हो जाओ। इतने ही आजिज आ गए हैं मुझसे, आपने ये सब कहा भी कैसे? वो रोते हुए कह रही थी। अनस उठ बैठा। दिमाग खराब हो गया था मेरा, अब खुश? देखा, आप मुझसे राजी हैं ही नहीं, तभी तो ऐसी बातें कर रहे हैं। उसके आंसू अनस के दिल को डबोए जा रहे थे। ओके बाबा, आई एम सॉरी, बकवास कर रहा था मैं, अब तो चुप हो जाओ। वो फौरन ही अपने जामे में लौट आया था। खफा तो नहीं है ना मुझसे? आंसू भरी आंखें फौरन ही गुलाबी हो गई थी। मासूमियत से पूछती वो उसका सारा गुस्सा उड़ा गई। बहुत मुलायमत से उसके आंसू पोरों से झटक कर वो मुतासिफान अंदाज में बोला, भला मुझसा मिस्कीन शौहर भी दुनिया में और कहीं होगा? मैं तुमसे नाराज था और मनाना मुझको तुम्हें पड़ रहा है? मैं तो कितनी देर से आपको मना रही थी। उसने एहतजाज किया तो वो भमों को हल्के से जुम्बिश देकर गहरी सांस लेते हुए तासुब भरे लहजे में बोला, 101 तरीके होते हैं रूठे शहर को मनाने के लिए, मगर तुमने कभी इस तरफ तवज्जो दी हो तब ना। मुझे नहीं सीखना कोई तरीका, बस आप मुझसे नाराज ना हुआ करें। वो खफगी से कह रही थी। क्यों? जायज़ बात पर भी नहीं? वो मोतरेज हुआ तो उसने सादगी से कहा, मेरा दिल बंद होने लगता है। अनस का दिल बहुत तरंग में धड़का था। वो बहुत कम अपने जज्बात का इजहार करती थी, बल्कि इस मामले में बहुत निकम्मी थी, और आज इतनी सादगी से कहती उसकी चाहत को दवाम बख्श गई थी। अनस ने बहुत चाहत से उसे अपने करीब किया था। अब मुझसे खफा नहीं हुए तो मैं आपसे कभी भी नहीं बोलूंगी, वो उससे पक्का वादा चाह रही थी। तो फिर मैं मर जाऊंगा। अनस, वो शरारत से बोला तो वो इस कदर जोर से चीखी कि अनस ने बेख्तियार उसे खुद में समेट लिया। आई एम सॉरी, रियली रियली सॉरी। अनस को नए सिरे से उसे मनाना पड़ गया। वो यूं ही नंगे पांव तेज कदमों से चलता कॉरिडोर के दाखिली दरवाजे तक गया, मगर वो लॉक था। उसका दिल खदशात की आमाजगाह बनने लगा, मगर इतनी तसल्ली बहरहाल हो गई कि वो घर ही में थे। मगर कहाँ? वो थोड़ी देर तक लाउंज के वस्त में खड़ा होकर अंदाजा लगाता रहा कि वो घर में कहाँ हो सकती है।
यूं ही शुबह की बिना पर वो सौले बेगम के कमरे की तरफ बढ़ा। नॉब घुमाकर दरवाजा खोलते ही वो अपनी जगह जम सा गया। कमरे की लाइट ऑन थी और वो सौले बेगम के पास बैठी हुई थी। उसका दुपट्टे से आंखें पोंछना भी नौफिल से छुपा नहीं रह सका था। अंदर आ जाओ नौफिल। सौले बेगम बेहद संजीदा थी। नौफिल को तफक्कुर सा हुआ, जाने उसने आकर किन लफ्जों में उसकी शिकायत की थी। मैं इन्हीं को ढूंढ रहा था, इतनी रात को उठकर आपके पास आ गई। वो बदिक्कत मुस्कुरा पाया था। मैं इससे पूछ रही थी, मगर अब तुमसे पूछूंगी कि ऐसे हालात ही क्यों पेश आए कि उसे इतनी रात को अपना कमरा छोड़कर यहाँ आना पड़ा। सौरे बेगम ने सख्ती से पूछा तो वो जज्बत सा होकर उनकी पाइंतरी पे बैठ गया। ये तो आप इन मोहतरमा से पूछें। उसने कहना चाहा था कि वो उसकी बात काटकर साबका लहजे में बोली, ये तुम्हारी बीवी है नौफिल। जिस तरह तुम इस पर इस्तेकाक रखते हुए इस पर पाबंदियां लगाते हो, वैसे ही इसको भी हक है तुमसे ये पूछने का कि तुम आधी रात को कहाँ से आ रहे हो। मैं मीटिंग में था अम्मी, वो एहतजाजन बोला तो उन्होंने तेज अंदाज में कहा, ये तुम इसे भी बता सकते थे। ख्वामख्वाह इशू बनाने की क्या जरूरत थी। क्या क्या इशू बनाया है मैंने। वो मुतहय्यर था। मैं सिर्फ इतना जानना चाहती हूँ कि क्या तुम पहले भी सबा से लड़ते रहे हो। सौले बेगम ने अपने अंदाज में लचक नहीं आने दी थी। पहले? मैं अब भी कहाँ लड़ा हूँ नौफिल। उनके तादीबी अंदाज पर वो झंझला उठा। फॉर गॉड सेक अम्मी जान, मैं नहीं जानता कि सबा ने आपसे मेरी क्या शिकायत की है। इसने मुझे सच सच बता दिया है कि ना सिर्फ तुमने आज इससे झगड़ा किया है, बल्कि पहले भी छोटी छोटी बातों पर इससे झगड़ते रहे हो। मुझे यकीन नहीं आ रहा नौफिल, क्या हो गया है तुम्हें। वो मुतासिफाना नजरों से उसे देख रही थी। नौफिल बमुश्किल अपना गुस्सा जब्त कर पाया था। एक तेज नजर सबा पर डाली जो सर झुकाए सौले बेगम से जुड़कर बैठी वक्तन फवक्तन सूं सूं करती उनकी पूरी हमदर्दी बटोर रही थी। मेरा सर दर्द कर रहा था, ऊपर से आते ही मोहतरमा की पूछगछ। गुस्सा तो आएगा ना, नौफिल ने हल्के फुल्के अंदाज में कहते हुए अपनी पोजीशन क्लियर करना चाहिए। फिर साथ ही उठ खड़ा हुआ और काटदार लहजे में सबा से मुखातिब हुआ। बहुत हो गया तमाशा, अब उड़ जाइए। नौफिल, ये क्या बदतमीजी है। सौले बेगम को उसके अंदाज पर गुस्सा आया। बैठ जाओ आराम से, वो झिड़कते हुए बोली तो वो जबड़े भींचता सबा पर तेज निगाह डालता फिर से बैठ गया। किस बात का गुस्सा है तुम्हें, मेरे सामने हर बात क्लियर करो। अगर सबा की गलती है तो भी बताओ, मैं उससे भी डांटूंगी, मगर बिला वजह तुम मेरी बहू और अपनी बीवी पर गुस्सा नहीं कर सकते। मैं ये बिल्कुल भी पसंद नहीं करूंगी। उनकी पेशानी पर शिकन थी। मैंने आपको बताया है ना, छोटी सी बात थी। अगर ये कमरे ही में मुझसे झगड़ कर बात निपटा लेती तो इतना बड़ा फसाद नहीं खड़ा होता। वो बदिक्कत तमाम खुद पर काबू पाते हुए सरसरी अंदाज में बोला तो उन्होंने फिर से उसे ही डांट दिया। किसी को जानने के लिए सारी उम्र उसके साथ रहना जरूरी नहीं होता। मैं सबा की तबीयत अच्छी तरह जानती हूँ। बहुत साबिर बच्ची है ये। आज तक इसके मुंह से मैंने उफ तक नहीं सुनी। आज भी अगर इसने एहतजाज किया है तो इसलिए कि तुम हद भूल रहे हो अपनी। इस मासूम सूरत को डांटने को तुम्हारा दिल कैसे चाहता है। मासूम। नौफिल दांतों पर दांत जमा कर रह गया, मगर फिल वक्त तो बात खत्म करने में ही बेहतरी थी। आई एम सॉरी, मेरी वजह से आपको डिस्टर्बेंस हुई। उसने कहना चाहा तो सौले बेगम उसकी बात काटते हुए सहूलत से बोली, जो भी बात करनी है सबा से करो, डिस्टर्ब ये है तुम्हारी वजह से। लहजा भर के तवक्कुफ के बाद उसने लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट बिखेरते हुए सबा की तरफ देखा। ओके, आई एम सॉरी, अब तो चलें अपने कमरे में। उसका अंदाज बहुत दोस्ताना था। सौले बेगम मुस्कुराते हुए इस्तेफाम या नजरों से सबा को देखने लगी। मुझे नहीं जाना। उसकी आवाज में अभी भी भीगापन था, नाराजगी थी। देख लें, फिर भी आप मुझे ही कसूरवार ठहराएंगी। नौफिल को उसका अंदाज सख्त नागवार गुजरा था। वो तो तुम हो, वरना बात मुझ तक कभी न पहुंचती। बहरहाल वो रुककर सबा की तरफ मुतवज्जे हुई थी। जाओ बेटा अपने कमरे में। अब अगर इसने ऐसा कुछ किया तो मैं पूछ लूंगी इसे। ये मुझे डांटेंगे, वो नफी में सर हिलाते हुए बोली तो नाचार नौफिल को हंसते हुए कहना पड़ा। इट्स इनफ सबा, क्यों अम्मी को परेशान कर रही हैं। अब अगर आपने मुझे डांटा या झगड़ा किया तो मैं इन्हीं के पास आ जाऊंगी। वो बिल्कुल संजीदा थी। इसका दिमाग तो खराब नहीं हुआ जो ये तुम्हें डांटेगा। चलो अब सॉरी कह दिया है ना इसने, वैसे भी रात बहुत हो गई है। सौले बेगम ने उसे पिचकारा तो वो खामोशी से उठ गई। नौफिल, अब मुझे कभी तुम्हारी शिकायत मिली तो तुमसे बात नहीं करूंगी। सौले बेगम ने उसे तंबीह की थी। नौफिल ने झुककर उन्हें बाहों के हल्के में भरते हुए उनका सर चूम लिया। आई एम सॉरी, अब आपको कभी शिकायत नहीं मिलेगी। वो मुस्कुरा देंगी। कमरे में आने तक उसका पारा हाई हो चुका था।
दरवाजा लॉक करके पलटा तो उसके तेवर ही बदले हुए थे। सबा के करीब आते हुए उसका बाजू थामकर हल्का सा झटका दिया तो वो लड़खड़ा कर बिस्तर पर टिक गई। बहुत शौक है ना आपको दुनिया को तमाशा दिखाने का, वो फुनकारा था। सबा की रंगत जग पड़ गई मगर वो खौफजदा नहीं हुई थी। मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहती थी कि मैं अकेली नहीं हूँ, बहुत से लोगों के सामने आप जवाबदेह होंगे। ओसा सौले बेगम का रद्द अमल हौसला दे रहा था। बहुत खूब, मगर आप ये नहीं जानती कि असल में तमाशा लगाया कैसे जाता है। मैं बताता हूँ आपको, सरसराते लहजे में कहता वो उसकी तरफ बढ़ा तो उसकी आंखों में अजीब से सुलगती कैफियत हवेदा थी जिसने सबा की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट दौड़ा दी थी। वो हमरा के कमरे से निकली तो इरादा यही था कि अब अपने पोर्शन में जाया जाए। रात काफी हो चुकी थी मगर रास्ते में ही टेलीफोन की बज उठने वाली घंटी ने उसके कदमों को रोक दिया। दूसरी ही घंटी पर उसने यूं ही खड़े खड़े फोन उठा लिया तो बेतवज्जा से हेलो के जवाब में दूसरी तरफ बिनिश को पाकर वो खुशगवार कैफियत में घिरने लगी। अभी तक जिंदा हो? मैं तो समझ रही थी अगले जहान से उधार गई होगी। कोई फोन न मुलाकात। वो वहीं नीम तारीख लाउंज में सोफे पर आलती मालती मारे फोन सेट गोद में रखकर बैठ गई। इस वक्त 11 बजे से ऊपर का टाइम हो रहा था। तकरीबन सभी सो चुके थे। कॉरिडोर के सिरे पर जलता नाइट बल्ब लाउंज तक कमजोर सी रोशनी पहुंचा रहा था। उसने भी उठकर लाइट ऑन करने की जरूरत महसूस न की। मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह जिंदा हूँ। तुम सुनाओ, मंगनी मंगनी का क्या हुआ या फिर कमारी ही फौत होने का इरादा है? वो शरारत में उससे 2 हाथ आगे ही थी। जोहा ने भी उसी के अंदाज में जवाब दिया था, खुदा ना करे तुम्हारे मुंह में खाक। खुदा के लिए जोहा, अब इस मुंह में मंगनी के लड्डू डाल दो, बहुत हो गया इंतजार। और अगर शादी का लड्डू खिला दूं तो? वो बड़े मूड में थी। दूसरी तरफ बिनिश यकीनन उछल पड़ी थी। किस कदर जलील हो तुम जोहा। पिछले 1 हफ्ते से हम लोग तुम्हारी मंगनी के इनविटेशन का इंतजार कर रही हैं और तुम घुन्नी बन के बैठी हो और अब एकदम शादी। अच्छा जी, तो तुमने क्या सोचा था, मेरी शादी कभी होनी ही नहीं? जोहा बेसाख्ता हंसी थी। शानों से नीचे आते स्याह सिल्की बालों में हाथ चलाती वो बहुत रिलैक्स थी। दुल्हा भाई की तो सुनाओ, तुम्हारा कौन सा ऐसा रूप देख लिया कि डायरेक्ट शादी की तारीख मान बैठे हैं? वो छेड़ रही थी। एक कोफ्त का सा एहसास जुहा के दिल में बेदार तो हुआ मगर दुनियादारी रखना भी एक मजबूरी ही थी। दुल्हा भाई की क्या पूछती हो, वो तो उंगलियों पर दिन गिन रहे हैं, गहरी सांस भर के कहा। और वो दुश्मनी क्या हुई? बेनिस को खुशगवार सी हैरत ने घेरा था। तुमने सुना नहीं, शदीद नफरत के पीछे शदीद मोहब्बत छुपी होती है, उसने फलसफा बोला था। और तुम? मैं क्या? उसका सवाल समझते हुए भी जोहा ने जानबूझकर तजाहिल आरफाना से काम लिया था। तुम्हारे दिल में भी कोई नर्म गोशा पैदा हुआ उनके लिए या नहीं? जोहा को उसके सवाल पर दिल ही दिल में हंसी आई। अगर वो जान लेती कि उसके दिल में मुईद हसन के लिए क्या है तो मारे हैरत के बुत बन जाती। अब देखो ना, एकदम से तो मेरे जज्बात नहीं बदल सकते। हाँ, हो सकता है कि आहिस्ता आहिस्ता मुझे भी मोहब्बत हो ही जाए उनसे। वो डायलॉग झाड़ रही थी। अभी क्या चल रहा है वो बताओ, वो मुतजस्सिस थी। अब की बार उसके अंदाज पर जोहा को वाकयातन हंसी आ गई। मैं जो उसके नाम से भागा करती थी, सबसे पहले असीरे मोहब्बत हुई मैं ही। उसने आ भर के बड़े स्टाइल से कहा तो दूसरी तरफ बिनिश उसे गालियां देने लगी। एक मर्तबा दुल्हा भाई से बाज़ाब्ता मुलाकात तो हो लेने दो। उनकी दुश्मनियों के किस्से सुना सुनाकर हमसे बात जमात कोसरें दिलवाती रही हो उनको। जूते पड़वाऊंगी तुम्हें। अरे जनाब, वो तो हमें हम वक्त पलकों पे बिठाने को तैयार हैं और तुम? उसका डायलॉग बहुत शानदार था और डायलॉग डिलीवरी उससे भी बढ़कर मुतासिर कुन। मगर अब जबकि आंखें लाउंज की नीम तारीकी से पूरी तरह आशना हो चुकी थीं, जरा सी नजरें घुमाने पर वो सामने सिंगल सोफे पर नीम दराज हालत में धंसे मुईद हसन को बहुत अच्छी तरह पहचान गई थी। बंद मुट्ठी पर होंठों पर जमाए कोहनी सोफे पर टिकाए वो जाने कितनी देर से यहाँ विराजमान था। उसका डायलॉग ही नहीं, सांस भी हलक ही में अटक गया। लम्हा भर में पूरा वजूद पसीने में शराबूर हो गया था। मैं फिर फोन करूंगी। उसने बिनिस से पहले फोन रख दिया था। खुदा जाने उसने क्या सोचा होगा, मगर जोहा को यूं लग रहा था जैसे जिस्म के तमाम मसामों से हरारत फूट पड़ी हो। शर्मिंदगी और खजालत उससे सवा। अभी कुछ लम्हे पहले की जाने वाली गुफ्तगू के अल्फाज उसके गिर्द नाचने लगे। इस कदर मायने खेज और खुली गुफ्तगू वो क्या नहीं समझा होगा। ये अल्फाज किस कदर मसनूई और खोखले थे ये जोहा मीर जानती थी,
مگر جو کچھ معید حسن نے اپنے کانوں سے سنا تھا وہ سب کے اسے خوش فہمیوں کی انتہا تک لے جانے کو کافی نہیں تھا۔ اس کی کنپٹیاں سلگ اٹھی۔ بس یہ اصلیت ہے آپ کی، شرم نہیں آتی آپ کو کسی کی پرسنل گفتگو سنتے ہوئے؟ اسے شدید غصہ آیا تھا۔ شرمندگی و خجالت اب کہیں دور جا سوئی تھی، صرف لہجہ بلہجہ بڑھتی غصے کی آگ تھی جو اسے سر تپا اپنی لپیٹ میں لے رہی تھی۔ میرے خیال میں پہلے تمہیں اپنی آنکھوں کا علاج کروانا چاہیے، کیونکہ میں پہلے ہی سے اپنے ضروری فون کے انتظار میں یہاں بیٹھا ہوا تھا۔ اب تم بیچ لاؤنج میں اپنے پرسنلز کھول کے بیٹھ جاؤ گی، یہ مجھے اندازہ نہیں تھا۔ وہ بہت ٹھنڈے انداز میں کہتا اسے مزید اہانت کا شکار کرنے لگا۔ میں محض اس کو ٹالنے کے لیے یہ سب، آپ کسی خوش فہمی کا شکار مت ہو جائیے گا۔ اس کی عزت نفس کسی بوجھ تلے دبنے لگی تھی۔ خدا نہ کرے کہ میں ایسی کسی غلط فہمی کا شکار بنوں۔ اپنے تئیں تصحیح کرتے وہ گہری سانس بھرتا سیدھا ہو بیٹھا۔ اس کے طنز نے زوہا کو جذب کیا تھا، مگر صورتحال ہی ایسی تھی کہ وہ ضبط کرنے پر مجبور ہو گئی۔ مگر اس کے اگلے جملے نے اسے بھگ سے اڑا دیا۔ ہاں، البتہ اگر تم کسی خوش فہمی کا شکار ہو تو میں مائنڈ نہیں کروں گا۔ ایسی کوئی غلط فہمی لاحق ہونے سے میں مرنا بہتر سمجھتی ہوں۔ دنیا داری بھی کوئی چیز ہے جسے دل پر جبر کرتے ہوئے نبھانا پڑتا ہے۔ وہ پھنکاری تھی۔ اگر یہ ایکٹنگ تھی تو بہت شاندار تھی۔ آئی ایم امپریسڈ۔ تم واقعی دنیا داری نبھا سکتی ہو، وہ داد دینے والے انداز میں بولا تھا۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ آپ کو جو سمجھنا ہے سمجھتے رہیں، اصلیت کیا ہے یہ وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو بہت اچھی طرح سمجھ میں آ جائے گا۔ وہ تن فن کرتی چلی گئی۔ معید چند لمحے وہیں بیٹھے رہنے کے بعد ریڈیم ڈائل والی گھڑی پر ٹائم دیکھتا اٹھ کھڑا ہوا۔ در حقیقت وہ یہاں کسی فون کال کے انتظار میں نہیں بیٹھا تھا۔ نیشنل جیوگرافک چینل پہ ڈاکیومنٹری فلم دیکھنے کے بعد ٹی وی آف کر کے ابھی وہ اٹھنے کی ہی سوچ رہا تھا کہ پاس سے گزرتی زوہا نے بج اٹھنے والا فون اٹھا لیا تھا۔ وہ متاسفانہ انداز میں سر ہلاتا اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ صبح ناشتے کی میز پر حسب معمول خوشگوار سی ہلچل مچی ہوئی تھی، جب ایک دم ہی صورتحال سنگین ہو گئی۔ انس کے ساتھ مسکراتی ہوئی آتی نگین یکدم ہی چکرا کر گری تو انس کے گھبرا کر سنبھالتے ہوئے بھی وہ اس کی گرفت سے پھسل گئی۔ سب بکھلا کر اس کی طرف بڑھے۔ انس نے اسے اٹھا کر صوفے پر لیٹا دیا۔ چچی جان جلدی سے اس کے پیروں کے تلووں کی مالش کرنے لگی۔ ہمراہ جلدی سے گلوکوز بنا کے لاؤ۔ تائی جان نے ہمراہ کو دوڑایا تھا۔ اتنی دیر میں وہ ہوش میں آ چکی تھی۔ انس کا دل اس کی زرد پڑتی رنگت دیکھ کر گھبرانے لگا۔ میں ڈاکٹر کو لے آؤں؟ معید تشویش سے پوچھ رہا تھا۔ زارا مجاہد کو فون کرو، چچی جان نے کہا تو نگین خجل سے ہوتی اٹھ بیٹھی۔ اب ٹھیک ہوں میں، یوں ہی ذرا سا چکر آ گیا تھا۔ اس کی آواز سے نقاہت واضح تھی مگر ان کا تفکر دور نہیں ہوا تھا۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ اچھی طرح کھایا پیا کرو۔ انس کو غصہ آیا تھا۔ ابھی ناشتہ کرنے ہی تو آ رہی تھی، اس سے من منا کر کہا۔ سب کو یوں آس پاس کھڑے دیکھ کر وہ شرمندہ ہوئے جا رہی تھی۔ ناشتہ کرو اور اس کے بعد انس کے ساتھ جاؤ اور مکمل چیک اپ کرواؤ۔ تائی جان نے اسے تنبیہ کی تو وہ فرما برداری سے سر ہلاتی رہ گئی۔ ناشتے کے بعد انس اسے زارا مجاہد کے کلینک پر لے گیا تھا۔ دعا کرو زہرا، کوئی خوشخبری ہو، تائی جان نے کہا تو وہ ہنس دی۔ انشاءاللہ آپا، خیر ہی کی خبر ہوگی۔ معید بیٹا تم جاتی دفعہ زوہا کو مریم کی طرف چھوڑ دینا۔ تائی جان کی بات زوہا کے لیے حد درجہ غیر متوقع تھی۔ بہت بہتر۔ معید نے حسب عادت ان کے فرمان پر سر جھکا دیا تھا، مگر وہ زوہا تھی جسے احتجاج کرنے سے کوئی نہیں روک سکتا تھا۔ میں وہاں جا کے کیا کروں گی؟ اسے اعتراض ہوا تھا۔ پھپھو ہے تمہاری، بغیر وجہ اور کام کے بھی جا سکتی ہو۔ چچی جان نے اپنی اکلوتی دختر کو گھور کر دیکھا تھا۔ خیر ابھی تو کام سے ہی بلایا ہے اس نے، تم جاؤ گی تو پتہ چل جائے گا۔ تائی جان نے نرمی سے کہا تو وہ بے بس ہونے لگی۔ میرا بالکل بھی موڈ نہیں ہو رہا کہیں جانے کا۔ ابھی تو کل تمہیں لمبی چوڑی رشتہ داریاں نہ ہونے کا قلق ہو رہا تھا، جن کی غیر موجودگی کی وجہ سے تم کہیں آنے جانے سے قاصر ہو، اور آج اکلوتی پھپھو کے گھر جانا دوپہر لگ رہا ہے۔ چچی جان نے اس کے اچھے خاصے لتے لیے تھے۔ ایک تو آپ کو بس مجھے ڈانٹنے کا بہانہ چاہیے ہوتا ہے۔ وہ روحانسی ہونے لگی۔ تم بھی کبھی ایک ہی بار میں بڑوں کی بات مان جایا کرو۔ انہوں نے ابھی بھی اسی انداز میں کہا تو تائی جان نے انہیں روک دیا۔ اچھا اب بس کرو زہرا۔ معید خاموشی سے اپنا ناشتہ کر رہا تھا، اتنا مگن جیسے سارے منظر سے اس کا کوئی تعلق نہ ہو۔ میں تو صرف اتنا ہی پوچھ رہی ہوں کہ کچھ وجہ تو بتائیں پھپھو کے ہاں جانے کی۔ وہ نروٹھے لہجے میں بولی تو انہوں نے اسے پچکارتے ہوئے کہا، بس ذرا سے طبیعت خراب ہے مریم کی۔ صبح صبح عماد کا فون آ گیا تھا، کہہ رہا تھا کہ زوہا کو بھیج دے۔ تو پہلے کہتی نا، امی کو بھی بس گھما پھرا کے بات کرنے کی عادت ہے۔
वो मरियम पुप्पो की बीमारी का सुनकर फौरन उठ गई थी। 5 मिनट के अंदर वो न सिर्फ कपड़े बदल के वापस आ चुकी थी, बल्कि उसने अपने कपड़ों का छोटा बैग भी तैयार कर लिया था। मैं कुछ दिन उधर ही रुकूंगी, वो कह रही थी। ये हमरा किधर है? कॉलेज नहीं जाना उसे? मुझे भी देर करवा रही है। वजदान ने कॉरिडोर के सिरे पर ही सही आवाज लगाई थी। चची जान हमरा को आवाज देने लगी, जो पता नहीं कौन सी बुक ढूंढती फिर रही थी। वजदान झुंझलाया हुआ अंदर आया था। क्या मुसीबत है? अब चल भी पड़ो। ओफो, एक तो ये लायक फैक स्टूडेंट, इतनी जल्दी होती है यूनिवर्सिटी जाने की। हमरा कोफ्त का शिकार होते हुए बोली। अब बस करो, खबरदार जो लड़ते हुए गए तुम दोनों। जोहा ने उन्हें डांट दिया। वो दोनों कान दबाकर निकल गए। सुबह ही सुबह जोहा के साथ मुंह मारी करना बड़े हौसले का काम था। मुईद नाश्ते से फारिग होकर उठ गया था। जोहा पहले ही मजबूरन उसके इंतजार में बैठी थी। अगरचा रात वाले वाकई के बाद उसका सामना करना और उससे बढ़कर उसके साथ सफर करना अच्छा तो नहीं लग रहा था, मगर क्या किया जाता कि मरियम पुप्पो इस घर के सभी मकीनों को बहुत अजीज थी। वो खामोशी से गाड़ी में आ बैठी। मुईद ने गाड़ी स्टार्ट करते ही आदतन म्यूजिक ऑन कर दिया था। फौरन ही गाड़ी बेहंगम शोर से गूंजने लगी। एक तो ये वजदान भी ना। वो स्लो ड्राइव करता साथ ही साथ सीडी तब्दील कर रहा था। फिर अपनी पसंद का नंबर सेट करके वॉल्यूम आहिस्ता कर दिया। कुछ दिन तो बसो मेरी आंखों में, फिर ख्वाब अगर हो जाओ तो क्या, कोई रंग तो दो मेरे चेहरे को, फिर जख्म अगर महकाओ तो क्या। कुछ दिन तो बसो मेरी आंखों में, फिर ख्वाब अगर हो जाओ तो क्या। शायरा उसकी पसंदीदा थी और वो गजल गाई भी उसकी पसंदीदा सिंगर ने थी, मगर इस वक्त ये सुर संगीत बल्कि संगत ही जोहा को नागवार गुजर रही थी। उसने हाथ मारकर सीडी प्लेयर ऑफ करना चाहा, मगर वो इससे बेखबर हरगिज नहीं था। बसरत उसका हाथ मजबूती से थाम कर उस इकदाम से रोक दिया। जोहा ने करंट खाकर उसकी तरफ देखा। तुम मेरी गाड़ी में बैठी हो, वो जताने वाले अंदाज में बोला तो जोहा ने फिलफौर अपना हाथ खींचते हुए नागवारी से कहा, मैं इस वक्त खामोशी से सफर करना चाहती हूँ। ये काम जुबान बंद करके बेहतरीन तरीके से किया जा सकता है, वो इत्मीनान से कह रहा था। जुबान बंद करके किया जा सकता है, मगर कान बंद करके नहीं। जोहा को भी जिद सी हो गई थी। और तुमने सोचा होगा कि मैं बिला चूंचना तुम्हारी ये बात मानूंगा? इतना इत्मीनान किस बुनियाद पर? वो इस्तेहजादिया अंदाज में पूछ रहा था। जोहा सुन हो गई। ये तंज बेवजह तो नहीं था। ये सारी गुफ्तगू गुज़िश्ता रात से पेवस्ता थी। वो समझ सकती थी कि उसकी बेलगाम गुफ्तगू ने मुईद हसन को खुशफहमियों की किन बुलंदियों पर पहुंचाया होगा। मुझे ऐसी कोई गलत फहमी नहीं है। मैं आपसे बात भी नहीं करना चाहती, कजा कोई तवक्को रखना। वो चटक उठी थी। वो भवों को खफीफ से जुम्बिश देते हुए महफूज होने वाले अंदाज में हल्के से हंसा था। बात तक नहीं करना चाहती? वो अपनी हंसी को मुस्कुराहट में समेटते मुईद ने उसकी बात को दोहराया था। फिर उसे तंजी अंदाज में बोला, और मेरी ही गाड़ी की फ्रंट सीट पर बैठी सफर कर रही हो? उसकी रूह तक झुलस गई थी। ये फकत मजबूरी है और कोई एहसान नहीं कर रहे मुझ पर, अपनी माँ का कहा निभा रहे हैं। बिल्कुल, और वैसे भी तुम मेरा एहसान कहाँ लेती हो सकता है जितना पेट्रोल खर्चो उतना किराया मुझे दे दो। वो बड़े इत्मीनान से कह रहा था। यकीनन उस रोज गिफ्ट की कीमत देने वाली बात पर तंज फरमाया जा रहा था। उससे कम भी नहीं करूंगी। मैं थर्ड लोग का एहसान लेना पसंद नहीं करती। जोहा ने अपनी दानिश में उसके तंज का बहुत मुनासिब जवाब दिया था। इतने दावे के साथ किसी के दिल की गहराई के बारे में बयानबाजी दुरुस्त नहीं होती। वो संजीदगी से कह रहा था, मगर जोहा अच्छी तरह जानती थी कि वो संजीदा नहीं है। कल रात की बेएहतियाती उसे अभी भी लुत्फ दे रही थी, और जोहा वो तो अपनी उस गुफ्तगू को सोचना तक नहीं चाह रही थी। इस सिचुएशन का ख्याल आता तो मुईद हसन की सोच को सोचकर वो नए सिरे से अहानत का शिकार होने लगती, मगर ये किस्मत ही थी जो सुबह सुबह उसे मुईद हसन के पेटे डाल गई थी। अब वो किस्मत को क्या कोसती जिसके साथ उसकी दोस्ती बहुत अरसा हुआ टूट चुकी थी। मैं फजूल मामलात में बयानबाजी करती भी नहीं। जोहा ने अपनी दानिश में उसे मुंह तोड़ जवाब दिया था, मगर वो सर हिलाकर बड़े दोस्ताना अंदाज में बोला, वाकई तुम्हारी गुफ्तगू का मौजू हमेशा बहुत ख़ास होता है। उसका अंदाज मुझे भी कल तुम्हारी रात की गुफ्तगू सुनकर हुआ है। जोहा ने अपने चेहरे पर दौड़ उठने वाली सुर्खी को बहुत अच्छी तरह महसूस किया था। यूं लगा जैसे पेशानी को किसी ने जलती सलाख से दाग दिया हो। वो सब बकवास थी, और ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। ये सब कहना और करना मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी मजबूरी है। मगर याद रखिएगा, एक दिन मैं आपकी असलियत सबके सामने लाकर ही रहूंगी। वो दांत पीसते हुए कह रही थी। मुईद ने मुतासिफाना अंदाज में उसे देखते हुए कहा,
مجھے نہیں پتا تھا کہ زوہا میر بھی مجبور ہو سکتی ہے۔ معید کی بات نے پتہ نہیں کیسا اثر کیا تھا کہ اس کی نظر دھندلا گئی۔ اپنی یہ مجبوری اسے دن رات اس سب کی یاد دلاتی رہتی تھی جو وہ کھو چکی تھی، مگر یہ سب برداشت کرنا اور نبھانا بھی ایک مجبوری ہی تھی، اور جبر کی حقیقت کس قدر بدصورت ہے یہ زوہا نے اب بہت اچھی طرح سمجھ لیا تھا۔ تقدیر کے ہاتھوں کوئی بھی کہیں بھی مجبور ہو سکتا ہے معید حسن، اور بہت جلد آپ کو بھی اس بات کا اندازہ ہو جائے گا۔ وہ خود پر قابو پاتے ہوئے تلخی سے بولی تھی۔ معید جیسے اس کے بچکانہ انداز پر بے ساختہ ہنس گیا۔ یہ تو اب تم مجھے چیلنج کر رہی ہو، کیونکہ جو میرے دل میں ہے وہی زبان پر بھی ہے۔ میں آپ کی طرح دو چہرے اور دوغلی پالیسی نہیں رکھتی۔ میں نے ایسا کچھ نہیں کہا جس سے تمہیں کوئی نقصان پہنچے۔ عمر کاظمی خود اس قصے میں سے نکلا تھا۔ میں تو تمہاری ہیلپ کرنے کو تیار تھا، وہ کہہ رہا تھا۔ زوہا کو اپنے انتہائی نقصان کا شدید احساس ہونے لگا۔ شب خون مارا ہے آپ نے، ٹریپ کیا ہے مجھے، یہ جانتے ہوئے بھی کہ میرے دل میں اب کسی کے لیے بھی کچھ نہیں پنپ سکتا، صرف اس لیے کہ میں ساری عمر آپ کے سامنے محبت کرنے کے جرم کی پاداش میں سر جھکا کے گزار دوں۔ بھول ہے آپ کی، وہ انتہائی نفرت سے کہہ رہی تھی۔ معید کے تاثرات میں سختی اترنے لگی۔ ماتھے کی ابھری ہوئی سبز رگ اس کے ضبط کی گواہی دے رہی تھی، اور جب وہ بولا تو یہی سختی اس کے الفاظ میں بھی تھی۔ تم صرف وہ سوچ رہی ہو جو تم سوچنا چاہتی ہو، اور وہ سمجھ رہی ہو جو تم سمجھنا چاہتی ہو۔ میرے گھر کا ہر فرد میرے لیے قابل تکریم ہے، چاہے صبا ہو، ہمراہ ہو یا تم۔ میں تم لوگوں کو اتنی ہی رسپیکٹ دیتا ہوں جتنی کہ اپنے گھر کے کسی بھی فرد کو دی جا سکتی ہے۔ میرا تم سے کوئی مفاد وابستہ نہیں ہے۔ تم سے شادی میں میری تمام تر رضامندی شامل ہے، کیونکہ یہ میری ماں کی خواہش ہے۔ نہ میں تمہیں ٹریپ کر رہا ہوں اور نہ ہی میرا مطمئن نظر کوئی بدلہ ہے، اور یہ سب وضاحتیں میں آخری بار کر رہا ہوں۔ تم اپنے دل و دماغ سے رجوع کرو، غیر جانبداری سے سوچو تو اچھی طرح جان لوگی کہ میں غلط نہیں کہہ رہا۔ باقی رہی زندگی گزارنے کی بات، تو اس کے لیے ہر انسان کا اپنا نظریہ ہوتا ہے۔ میں تمہیں تمہاری سوچ یا نظریہ بدلنے پر مجبور نہیں کروں گا۔ اس نے مریم پھپھو کے گیٹ کے سامنے گاڑی روک دی تھی۔ بہت خوب، زوہا کے ہونٹوں پر استہزائیہ مسکراہٹ چمکی تھی۔ آپ تقریر بہت اچھی کرتے ہیں۔ میں ضرور امپریس ہو جاتی اگر یہ بات نہ جانتی کہ آپ ایک وکیل ہیں، اور جھوٹ کو سچ کے لہجے میں کہنا ہی آپ کا پیشہ ہے۔ وہ اپنا بیگ اٹھاتے دروازہ کھول کر نیچے اتر گئی تھی، پھر کھڑکی میں جھکتے ہوئے تلخی سے بولی، آپ کی یہ ساری لفاظی بیکار ہے، کیونکہ آپ اپنے خفیہ افیئر کا تذکرہ بہت پہلے مجھ سے کر چکے ہیں، جو شاید آپ تو بھول چکے ہوں مگر میں کبھی نہیں بھول سکتی۔ اگر آپ کو اس تکریم کا اتنا ہی خیال ہوتا تو کم از کم میرے پروپوزل پر حامی نہ بھرتے۔ وہ اب آگے بڑھ کر ڈور بیل بجانے لگی تھی۔ معید جو اتنے عرصے میں بہت پرسکون بیٹھا ہوا تھا، اب اس کی کشادہ پیشانی شکنوں سے پر تھی۔ گیٹ کھلنے سے پہلے ہی وہ گاڑی آگے بڑھا کر لے گیا۔ حالانکہ اسے مریم پھپھو کی ناراضگی کا اچھی طرح اندازہ تھا، مگر اس وقت اس کی ذہنی کیفیت یہاں ٹھہرنے کی متقاضی نہیں تھی۔ میرا خیال ہے کہ تم پریگننٹ ہو، ڈاکٹر زارا مجاہد نے اس کی نبض چیک کرتے ہی خوش دلی سے کہا، تو نگین ہمن نقصی اس کا مسکراتا چہرہ دیکھنے لگی۔ مگر میں پھر بھی چند ٹیسٹ لکھ رہی ہوں تاکہ تمہاری تسلی بھی ہو جائے، اور ہاں، ابھی سے اپنی خوراک کا مکمل دھیان رکھو۔ وہ اب شفاف صفحے پر ٹیسٹ لکھ رہی تھی جو نگین کو کروانے تھے، اور ادھر وہ عجیب سی کیفیت کا شکار تھی۔ اگلے آدھے گھنٹے میں وہ ان ٹیسٹ سے فارغ ہو چکی تھی۔ ویٹنگ روم میں آئی تو پریشان سا انس محو انتظار تھا۔ اسے دیکھتے ہی تیزی سے اس کی طرف بڑھا۔ سب ٹھیک تو ہے نا؟ وہ جیسے اس کے تاثرات ہی سے سب کچھ جان لینا چاہتا تھا، مگر اس نئی اور عجیب سی کیفیت نے اسے پہلی بار انس سے بھی نظر ملانے سے جھجکا دیا تھا۔ یوں ہی چند ایک ٹیسٹ لیے ہیں ڈاکٹر نے۔ وہ بہت مدھم سی تھی۔ انس کی پیشانی پر بل پڑنے لگے۔ یہ کیسی ڈاکٹری ہے؟ کچھ تو بتایا ہوگا۔ کل ٹیسٹ کی رپورٹ مل جائے گی، اب چلیں۔ نگین نے اس کی کلائی تھامتے ہوئے قدم بڑھائے تو انس اس کے ساتھ چلنے لگا۔ ہم کسی اور ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں، وہ کہہ رہا تھا۔ نگین کو ہنسی آنے لگی۔ گدگدانے والی یہ ہنسی اس کے اندر سے ابھری تھی۔ اس کے اس قدر غیر متوقع انداز نے انس کو متحیر کیا تھا۔ وہ چلتے چلتے اس کے سامنے آ گیا۔ نگین کے ہونٹوں پر بہت الوہی اور جھیپی جھیپی سی مسکراہٹ تھی، اور چہرے پر تمتماہٹ، جیسے وہ بہت خوش اور پرجوش ہو۔ تو مجھے بتا کیوں نہیں رہی کیا بات ہے؟ وہ اب جھنجھلا گیا تھا۔ ریسپشن پر موجود نرسوں کو مسکراتی نظروں سے دیکھتے پا کر نگین نے خفیف سا ہو کر انس کو گھورا تھا۔ اچھی بھلی تو جا رہی ہوں آپ کے ساتھ، کوئی سنگین بات نہیں ہے، بس ذرا سی کمزوری کی وجہ سے سر چکرا گیا تھا، باقی سب کل ٹیسٹ کی رپورٹ سے پتہ چل جائے گا۔
انس کو ذرا بھر بھی تسلی نہیں ہوئی تھی، مگر وہ خاموشی سے اس کے ساتھ کلینک سے باہر نکل آیا۔ وہ انس کو ڈاکٹر زارا کی تشخیص بتانا چاہ رہی تھی، مگر جانے یہ ڈھیر ساری جھجک اور حیا کہاں سے امنڈ آئی تھی جو اس کی زبان بندی کا باعث بن رہی تھی۔ کل میں خود رپورٹ لینے آؤں گا، وہ کہہ رہا تھا۔ نگین بے ساختہ ہنس دی۔ تمہارے بڑے دانت نکل رہے ہیں، میری پریشانی کا ذرا بھی احساس نہیں ہے تمہیں؟ وہ چڑھ گیا تھا۔ گاڑی کی رفتار کم کرتے ہوئے اسے گھورنا چاہا، مگر اس طرف تو بہت اندیکھا مگر دل پسند سا منظر تھا جس نے انس کی نگاہ کو جکڑ لیا۔ اس کی آنکھوں کی چمک، چہرے کی تمتماہٹ اور ہونٹوں پر پھیلی نہ سمجھ آنے والی مسکراہٹ بے حد دلکش تھی۔ اگین انس کو وہ بہت انوکھی اور انجانی سی لگی۔ بے حد بے ساختگی کے ساتھ اس نے نگین کے رخسار پر ہاتھ پھیر کر اس کے لمس کو محسوس کرنا چاہا تھا۔ وہ مسکراتی نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ مجھے لگ رہا ہے جیسے آج تمہیں پہلی بار دیکھ رہا ہوں۔ وہ بھی مسکرا دیا تھا۔ اس کے انداز میں نگین کے لیے بہت محبت، بہت شدت تھی۔ نگین کو پتہ بھی نہیں چلا کہ کیوں اور کس بات پر اس کی مسکراتی نظر جھلملا گئی تھی۔ انس، آپ ہمیشہ مجھ سے یوں ہی محبت کرتے رہیں گے نا؟ وہ کبھی جذباتی نہیں ہوئی تھی کیونکہ اس کی طبیعت میں الڑپن اور لاپرواہی کا عنصر تھا، مگر جانے اس پل کیسے لمحوں نے اسے اپنی گرفت میں لے لیا تھا کہ وہ بھی تجدید وفا چاہنے لگی تھی۔ انس نے اس کا ہاتھ تھام کر اسٹیئرنگ ویل پر اپنے ہاتھ کے نیچے رکھتے ہوئے شوخی سے کہا، بالکل کروں گا، حتیٰ کہ ہمارے ڈھیر سارے پوتے پوتیاں نواسے نواسیاں بھی ہو جائیں گے، تب بھی تم سے یوں ہی ڈائلاگز بولا کروں گا۔ وہ ایک دم سے جھیم گئی تھی۔ وجود میں ایک نامعلوم سا احساس ہلچل مچا گیا تھا، مگر لاکھ چاہنے کی کوشش کے باوجود وہ انس سے ایک لفظ بھی نہیں کہہ پائی تھی۔ اسے گھر چھوڑ کر انس آفس چلا گیا تھا۔ خیریت تھی نا؟ تائی جان واضح طور پر پوچھنے سے جھجک گئی تھی۔ خود نگین بھی جھیم سی گئی۔ جی، کچھ ٹیسٹ کروائے ہیں، کل رپورٹ مل جائے گی۔ پھر بھی کچھ تو کہا ہوگا ڈاکٹر نے؟ وہ اپنے شبے کی تصدیق چاہ رہی تھی۔ بات ہی ایسی تھی کہ وہ متجسس ہو رہی تھی، ورنہ یوں کوریدنا ان کی عادات کا حصہ نہیں تھا۔ ان کے برعکس چچی جان نے سیدھے صبح اس سے 2-3 سوالات خالص خواتینی انداز میں پوچھے، جن کے نگین نے بہت جھجکتے ہوئے جواب دیے تھے۔ پھر تائی جان کو مائنے خیز نظروں سے دیکھنے لگی۔ انہوں نے اٹھ کر نگین کا سر جوم لیا۔ ٹیسٹ کی طرز تفصیل ہی معاملے کی تہ تک پہنچنے کو کافی تھی۔ انشاءاللہ خیریت ہی ہوگی، خدا خوشیوں سے تم دونوں کا دامن بھرے گا۔ نگین حیا آلود انداز میں مسکرا کر رہ گئی۔ میں ابھی تمہارے لیے فروٹ لے کر آتی ہوں۔ چچی جان فوراً اٹھ گئی تھی۔ ابھی تو میں ناشتہ کر کے گئی تھی۔ وہ انہیں روکنے لگی۔ یہ موئے سلائس اور انڈے سے کیا بنتا ہے؟ اب میں خود تمہاری خوراک کا چارٹ بناؤں گی، یہ نظر انداز کرنے والا معاملہ نہیں ہے۔ تائی جان نے محبت بھرے انداز میں اسے ڈانٹا تو ان کی شفقت کو محسوس کرتے ہوئے وہ مسکرا دی۔ رات بھی انس کے ذہن پر وہی رپورٹس سوار تھی۔ کھانے کے بعد وہ اسے ساتھ لیے ٹہلنے کی غرض سے ٹیرس پر آ گیا تھا۔ مجھے تو لگتا ہے ڈاکٹر ہی نالائق ہے، بھلا وہ ڈاکٹر ہی کیا جو مریض کی نبض دیکھ کر مرض نہ بتا سکے؟ وہ ناراضگی سے کہہ رہا تھا۔ آپ کی فیملی ڈاکٹر ہے جس کے بارے میں آپ یہ سب کہہ رہی ہیں؟ نگین کو اس کی بے چینی محفوظ کر رہی تھی۔ فیملی ڈاکٹر نالائق نہیں ہو سکتی کیا؟ وہ اسے گھور کر پوچھنے لگا۔ وہ دیوار سے ٹیک لگا کر کھڑی ہلکی ہوا سے اڑتے بالوں کو کانوں کے پیچھے اڑستی نفی میں سر ہلانے لگی۔ خیر لائق تو وہ بہت ہے، میری نفس پر ہاتھ رکھتے ہی مرض بتا دیا تھا اس نے۔ وہ مسکراہٹ دبانے کی کوشش میں ناکام ہوئی جا رہی تھی۔ انس چونک کر اس کی طرف پورے دھیان سے متوجہ تھا۔ کیا بتایا تھا اس نے، اور تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا؟ وہ پریشان ہونے لگا۔ آپ کو بتانے سے بھلا کیا ہو جاتا؟ نگین کو اس کی پریشانی نے لطف دیا تھا۔ چہرے پر مسکین سا تاثر سجا کر بولی تو وہ وحشت زدہ سا ہونے لگا۔ کیا کہا تھا اس نے نگی؟ یہی کہ میں اب چند دنوں کی مہمان ہوں۔ اس نے خود پر بمشکل سنجیدگی طاری کی تھی۔ خیال یہی تھا کہ انس کو پریشان دے کر لطف لے گی، مگر اس کی بات کے جواب میں انس کے چہرے پر زلزلے کے سے تاثرات چھا گئے۔ وہ بے یقینی اور صدمے کا شکار تھا۔ تب نگین کی ہنسی چھوٹ گئی۔ مذاق کر رہی ہوں میں؟ اور اس کے اگلے لمحے میں جو ہوا وہ نگین کے لیے ناقابل یقین تھا۔ انس نے اس کے منہ پر تھپڑ دے مارا تھا۔ بھاری مردانہ ہاتھ نے اس کا دماغ جھنجھنا کر رکھ دیا۔ وہ اس قدر بے یقینی کی کیفیت میں گھری کہ رونا بھی بھول گئی، اور اس سے اگلے پل انس نے اسے کھینچ کر باہوں میں بھر لیا تھا۔ تم ساری عمر یوں ہی جاہل رہو گی، ہمیشہ شوہر کا دل دھڑکانے کے بجائے دل دہلانے والی باتیں کرتی ہو۔ وہ اسے شانوں سے تھام کر سامنے کرتا کہہ رہا تھا، مگر نگاہ اس کے رخسار کا طواف کر رہی تھی جہاں وہ بے اختیار ہی اپنے ہاتھ کا پرنٹ چھاپ چکا تھا۔
وہ یقیناً اپنی اس بے اختیارانہ حرکت پر سخت پشیمان تھا۔ نگین اس مسخری سی کیفیت سے نکل کر غصے میں آ گئی، مگر اس غصے پر بھی بے یقینی غالب تھی۔ آپ نے مجھے تھپڑ مارا؟ اور تم نے جو میری جان نکال لی تھی وہ کیا؟ وہ اپنی صفائی پیش کرنے والے انداز پر اتر آیا تھا۔ میں نے ذرا سا مذاق کیا اور آپ نے مجھے... اسے مارے دکھ کے رونا آنے لگا۔ دل تو ابھی تک بے یقینی کی زد میں تھا۔ بھلا انس ایسی حرکت کر سکتا تھا؟ مگر رخسار سے اٹھتی ٹیسیں حقیقت کا سامنا کرنے پر مجبور کر رہی تھی۔ ایسا محبوب شوہر بھلا... اس کی جھلملاتی آنکھوں میں انس کا دل ڈوبنے لگا۔ وہی تو میں کہہ رہا ہوں، تمہیں مذاق کا بھی سلیقہ نہیں ہے۔ مذاق میں بھی ایک رومانس ہوتا ہے۔ اس کے رخسار پر نرمی سے ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا تو وہ چہرہ پھیرتے ہوئے غصے سے بولی، ہر بات میں رومانس ہوتا ہے، اس تھپڑ میں کون سا رومانس تھا؟ انس نے سنجیدہ ہوتے ہوئے اسے شانوں سے تھام کر خود سے قریب کیا تھا۔ اگر محسوس کرو تو اس تھپڑ میں بھی رومانس تھا۔ تمہارا یہ بےہودہ سا مذاق میری جان نکال کر لے گیا تھا۔ پل بھر کے لیے مجھے یوں لگا جیسے میں بالکل بے جان ہو گیا ہوں۔ اس کے بعد تمہاری ہنسی اور مذاق کا اعتراف۔ یہ تھپڑ میری بدترین ذہنی کیفیت کا غماز تھا، اس دکھ اور تکلیف کا ریئیکشن تھا جو تمہارے اس مذاق سے مجھے پہنچی۔ میں ایک پل تم سے دور نہیں رہ سکتا، اور تم دائمی جدائی کی بات کر رہی تھی۔ ابھی تو ہمارے پیار کی ایک بہار بھی نہیں گزری نگی۔ آئندہ کبھی مذاق میں بھی ایسا مت کہنا۔ اس کے بے پناہ محبت سے بوجھل لب و لہجے نے نگین کو بہت متاثر کیا تھا۔ اس کی محبتوں پر دل تفاخر سے بڑھنے لگا، مگر جان بوجھ کر منہ بسوڑتے ہوئے بولی، لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ اتنی پیاری بیوی کو اتنے ظالمانہ طریقے سے سمجھایا جائے۔ ابھی تک میرا گال سنسنا رہا ہے۔ آئی ایم سوری، مگر چونکہ قصور میرا ہے، درد میرا دیا ہوا ہے، تو دوا بھی میں ہی لگاؤں گا۔ اس کے نگاہوں کا پیار اور نرمی اس کے لب و لہجے میں بھی سمٹ آئی تھی۔ وہ آئی تو مریم پھپھو کی تیمارداری کے خیال سے تھی، مگر ان 7 دنوں میں انہوں نے اسے صحیح معنوں میں گھن چکر بنا کے رکھ دیا۔ صبح سے لے کر شام تک نہ صرف زوہا کو کچن میں گھسائے رکھتی، بلکہ خود کسی سخت گیر میڈم کی طرح اس کے سر پر سوار رکھتی۔ میرا بچہ بہت خوش خوراک ہے، میں چاہتی ہوں تمہیں اس کی پسند کی ہر ڈش بنانی آ جائے، وہ معید کے متعلق کہتی تھیں۔ زوہا کا حلقہ کڑوا ہونے لگتا، جی چاہتا ایپل پائی میں چینی کی جگہ مٹھی بھر مرچیں جھونک دے۔ اب اگلے چند ماہ تک اب زوہا کی شکل کو ترسیں گی، یہ نہیں آنے والی ادھر۔ اماد اس کی درگت سے لطف اٹھا رہا تھا۔ یقین جانے اماد بھائی، میں دنیا کی وہ واحد ساس لڑکی ہوں جس کی بیک وقت 3 ساسیں ہیں، ایک تائی جان، ایک امی اور ایک پھپھو۔ زوہا خود عاجز آ چکی تھی، مگر اماد مزے میں تھا۔ روزانہ ایک سے ایک اچھی ڈش کی رونمائی ہو رہی تھی۔ ویسے زوئی، اب میں وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ اگر معید کی وکالت ٹھپ بھی ہو گئی تو تم اسے ہوٹل کھولنے کا مشورہ دے سکتی ہو۔ ماما تو تمہیں پرفیکٹ کوک بنا کے ہی واپس کریں گی، بڑی مشکل سے ان کے ہاتھ لگی ہو۔ اماد اس کی بنائی ہوئی بریانی کھاتا توصیفی انداز میں کہہ رہا تھا۔ آپ کو مجھ سے کیا ہمدردی ہونی ہے، آپ کی زبان کا تو چسکا پورا ہو رہا ہے۔ وہ جل کر بولی تو مریم پھپھو نے اسے ڈانٹ دیا۔ خبردار، جو برے دل سے کچھ سیکھا ہو تو اتنے اچھے بندے کے لیے تو... وہ یقیناً معید ہی کی تعریف کرنے لگی تھی جب زوہا نے قطع کرتے ہوئے زچ آ کر کہا، اچھے کے لیے تو کسی خاص سانچے میں ڈال کر کوئی لڑکی بناتے آپ لوگ۔ مجھے خامخواہ امتحان بلکہ امتحانوں میں ڈال رکھا ہے۔ ہم کفایت شعار لوگ ہیں، تمہیں ہی ٹھونک بجا کر صحیح کر لیں گے۔ اماد نے ہلکا سا قہقہ لگا کر کہا تھا۔ شٹ اپ اماد۔ مریم پھپھو نے اسے خفیف سا گھور کر دیکھا تھا، پھر زوہا کو ناصحانہ انداز میں سمجھانے لگی، تمہیں تو بہت خوش ہو کر اور دل سے یہ سب سیکھنا چاہیے۔ جب ہم کسی بہت پرفیکٹ انسان سے ناتا جوڑتے ہیں تو ہمیں بھی اس کے معیار تک پہنچنے کے لیے تھوڑی سی محنت کرنا پڑتی ہے، اور جب بندہ معید حسن جیسا ہو پھر تو خود بخود ہر کام محنت کے بجائے محبت سے کرنے کو جی چاہتا ہے۔ زوہا کا دل برا ہونے لگا۔ جن نصیحتوں اور فضیحتوں کی وجہ سے وہ گھر سے بھاگی تھی وہ یہاں بھی ان کی جان نہیں چھوڑ رہی تھی۔ کتنا لکی ہے معید، اماد نے حسرت بھری آہ بھری تھی۔ بس اس کی قسمت پرش کرتے رہنا، اتنا نہیں کہ خود ہی کو کسی قابل بنا دو تاکہ ہر لڑکی تمہاری رفاقت کو اعزاز سمجھے۔ مریم پھپھو سے سمجھانے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتی تھی۔ اب بھی اسے دبٹا تو وہ ہاتھ اٹھا کر بے نیازی سے بولا، میں صرف ایک ہی شادی کروں گا، ہر لڑکی سے نہیں۔ اگر کوئی لڑکی اس صدی میں مانی تو... وہ جل کر رہ گئی۔ اتنی ہی جلدی ہے آپ کو شادی کی تو کوئی لڑکی پسند کیوں نہیں کر لیتے اماد بھائی؟ زوہا نے بھی معاملے میں دلچسپی لی تھی، یوں بھی وہ موضوع بدلنا چاہ رہی تھی۔ ہر جگہ معید حسن کا حوالہ اب اس کی چڑ بننے لگا تھا۔
ऐसे ही थोड़ी पसंद कर लूंगा लड़की। वो कदरे इतरा कर बोला था। मेरी पसंद की लड़की मेरी ही तरह अलग खसूसियात की मालिक होगी। तुम्हारी तो आज तक मैंने दुनिया सींग नहीं देखे जो उसके भी होंगे। मरियम फुप्पो ने बेरुखी से कहा तो जोहा के हंसने पर वो बुरा मान गया। देख लीजिएगा, अभी तो आप मेरा मजाक उड़ा रही हैं। बाद में जब मेरी पसंद की लड़की आपके सामने आएगी तो आप मोहित से ज्यादा मेरी तारीफ करेंगी। 27 सालों में तो ऐसा मौका कभी नहीं दिया तुमने। अल्लाह रखे बाकी उम्र भी गुजर ही जाएगी। मरियम फुप्पो को दिल जलाने में कमाल हासिल था। ये इमाद का जाती ख्याल था, और दिल भी इमाद का हो तो फिर तो उनका हर तंज बेमिसाल होता था। अगर मैं इधर रहने को ना आई होती तो इमाद भाई तो मैं तो आपसे बड़ी इम्प्रेस थी। जोहा हंसते हुए कह रही थी। ये सिर्फ बादे मुखालिफ हैं, मगर मैं इनकी तुंदही से घबराने वाला नहीं हूँ। वो मरियम फुप्पो की तरफ इशारा करता तफाखुर से कह रहा था। ये भी तुम्हारी तरह सिर्फ बातों ही का खाता है। अब की बार मरियम फुप्पो उन दोनों ही को रकेत गई थी। जोहा तड़प कर रह गई। ये अच्छी रही, मुझे भी निकम्मों की लाइन में लगा दिया। 7 दिनों से मुसलसल मुर्ख का मुख्तलिफ तरीकों से तिया पांचा करने में लगी हुई हूँ, सिर्फ आपकी खुशी के लिए। और ये बिरयानी अब तो ख्वाब में भी हाथ चलाऊं तो इतनी ही अच्छी बन जाए। मगर आप भी अम्मी की तरह दिल तोड़ने में माहिर हैं। बिल्कुल सही पहचाना तुमने इन्हें, मगर ये अभी जो तुमने मुझे खड्डे लाइन लगाया है ना, उसका बहुत सदमा है मुझे। ईमान मुतासिफान अंदाज में कह रहा था, जबकि मरियम फुप्पो उसकी शिकायत पर बेसाख्ता मुस्कुरा दी थी। फिर बड़ी मोहब्बत से कहने लगी, मेरी जान, यूं ही तो नहीं डांटती मैं। लड़कियों को घरदारी में परफेक्ट होना चाहिए, बल्कि हर उस काम में जो लड़कियों की मस्बत जहनी और खांगी तामीर और तकमील का बायस हो, और लड़की को बार बार मुड़कर अपने मैके वालों की तरफ न देखना पड़े। और बेटे को फिटकारने में कौन सी हिकमत अमली छोड़ी है, जरा वो भी बता दें। इमाद ने नाराजगी से पूछा तो वो गहरी सांस भर कर बोली, ये कि मैं तुम्हें इंसान बनाना चाहती हूँ। जोहा को उसकी इज्जत अफजाई पर हंसी आई थी। मैं तो डरती ही रहती हूँ, किसी दिन जाने कैसी लड़की का हाथ पकड़कर आ जाएगा कि इनसे मिलिए, ये मिसेस इमाद हैं। वो जोहा से कहती दर हकीकत इमाद को सुना रही थी। देखा, ऊपर ऊपर से कितनी ब्रॉड माइंडेड बनती हैं, मगर जहां बेटे की शादी का मसला आया फौरन अपने पसंद की लड़की की पख लगा देती हैं। इमाद ने फौरन कहा था, फिर जताने वाले अंदाज में बोला, मगर अम्मी हुजूर, शायद आप ये हकीकत भूल रही हैं कि उससे गुजारा मेरे साथ करना है, ना कि आपके साथ। शौहर के साथ तो लड़कियां गुजारा कर ही लेती हैं, सासों के साथ नहीं करती। मैं तो ऐसी बहू लाऊंगी जो मेरी खिदमत करे। आखिर मैंने भी तो उसके शौहर की इतने साल खिदमत की है। वो मुस्कुराहट दबाकर कह रही थी। तो कोई नर्स ले आए ना, वो वाज़ेह तौर पर जल कर बोला था, और उसकी जलन को बढ़ावा जोहा ने दिया। और धोबन, बावर्चन और मालन कहाँ से आएगी? ये तो मेरी 4 शादियां करवा कर ही रहेंगी। इमाद को फौरन यकीन था। फिक्र मत करो मेरी जान, अच्छी बीवी वही होती है जिसमें ये सारी खसूसियात हो। शादी का मतलब सिर्फ जज्बाती ही नहीं, जहनी और घरेलू सुकून भी होता है। अब शौहर को खाना होटल से लाना हो, कपड़े धोबी से धुलवा कर प्रेस करवाने हो, तो उस बेचारे का सुकून तो गलत होगा ना। उन्होंने रिसान से कहा तो वो उनकी बात सुनकर जोहा को डराने वाले अंदाज में बोला, अन करीब तुम भी इन ओहदों पर फायज होने वाली हो। मरियम पुप्पो किचन में गई तो जोहा ने तमस्खुर से कहा, यह तो वक्त ही बताएगा कि कौन किस ओहदे पर फायज होने वाला है। ओह, इमाद जैसे उसकी बेवकूफ़ी पर हंसा था। मुईद हसन जैसे बंदे किचन में घुसकर बीवी के लिए चाय नहीं बनाया करते। बेवकूफ़, उनकी खातिर तो हर कोई खुद ही भाग भाग कर काम करता है, मगर मैं हर कोई नहीं, जोहा मीर हूँ। वो इत्मीनान से कहती बर्तन समेटने लगी। मुईद की किस्मत। वो शरारत से आह भर कर पानी पीने लगा। उसका मतलब जानकर जोहा पहले तो उसे घूरती रही, फिर अपने ग्लास में बचा पानी इमाद पर उछाल दिया। वो हड़बड़ा कर उठा था। ये आपको बताने के लिए कि मैं किसी से डरती नहीं हूँ, इत्मीनान से कहा तो वो धप से अपनी नशिस्त पर बैठते हुए मुतासिफान अंदाज में बोला, अब तो मुझे सही मुआयनों में अपने जिगरी यार से हमदर्दी हो गई है। उसे मालूम ही नहीं कि उसके कितने बुरे दिन आने वाले हैं। उसके अल्फाज ने जोहा को तिल मिलाने पर मजबूर कर दिया, मगर मरियम पुप्पो के आ जाने की वजह से वो उसे जवाब नहीं दे पाई थी। बस बिठाकर फजूल बातें करवा लो इससे जितनी मर्जी। वो इमाद की आखिरी बात सुन चुकी थी। जोहा उसे मुंह चढ़ाती बर्तन ट्रे में रखे किचन की तरफ बढ़ गई। उसी वक्त डोर बेल बजने की आवाज आई तो इमाद फौरन उठ गया। अब इतनी रात को निकल न जाना किसी के साथ। मरियम पुप्पो ने तंबीही अंदाज में कहा था। वाह भाई, इमाद ना हुआ कोई जवान जहान लड़की हो गई जो निकल जाएगी।
وہ ہنستا ہوا باہر نکل گیا۔ وہ بھی مسکراتی ہوئی زوہا کے پاس چلی آئیں جو چائے بنا رہی تھی۔ اگلے چند منٹوں کے بعد عماد کچن میں آیا تو غیر معمولی طور پر سنجیدہ تھا۔ آ گئے ہوں گے دوست بلانے، مریم پھپھو نے کہا تو وہ نفی میں سر ہلا کر زوہا کو دیکھنے لگا جو اب ان کی طرف پلٹ کر کیبنٹ سے ٹیک لگائے کھڑی تھی۔ پھر کون ہے اس وقت؟ وہ حیران سی پوچھ رہی تھی۔ کوئی لڑکا ہے، وہ اب بھی زوہا کو دیکھ رہا تھا۔ پھر آگے بولا تو اب تک بے پرواہ کھڑی زوہا بری طرح چونک گئی۔ وہ زوہا سے ملنے آیا ہے۔ زوہا سے؟ کون ہے وہ؟ مریم پھپھو پریشان سی پہلے عماد کو اور پھر زوہا کو دیکھنے لگی۔ مجھ سے بھلا کیوں ملنا چاہے گا وہ خود کنفیوز سی ہو گئی۔ اس کا کہنا ہے کہ وہ زوہا کے لیے پرایا نہیں، اور یہ بھی کہ اس کا زوہا کی زندگی میں بہت خاص مقام ہے، ڈھونڈتا ہوا آیا ہے اسے یہاں۔ عماد نے جیسے دھماکہ کر دیا تھا۔ مریم پھپھو تو ساکت ہوئی ہی تھی، زوہا کو بھی یوں لگا جیسے اس کے وجود میں جان باقی نہ رہی ہو۔ عمر کاظمی، اس کا وجدان بری طرح سے چلایا تھا۔ یہ کس کی آہٹ ہے دل میں؟ دھڑکن جیسے ٹوٹ رہی ہے۔ مدت کی گمسم خاموشی رفتہ رفتہ روٹ رہی ہے، ہاتھ سے میرے چھوٹ رہی ہے۔ وہ بے یقینی کے جھکڑوں کی زد میں تھی۔ دل کی دھڑکنیں اس قدر بے ترتیب ہوئیں کہ اسے ان کے تھمنے کا یقین ہونے لگا۔ السلام علیکم۔ اسی وقت معید نے کچن میں جھانکتے ہوئے مریم پھپھو کو سلام کیا تو عماد ہنستا ہوا اس کی طرف پلٹ گیا۔ کیا یار، 2 منٹ تو ٹک کر بیٹھ جاتے، اتنے مزے کی سچویشن بن رہی تھی۔ یہ ذرا شکل دیکھو زوہا میر کی، جو کسی سے نہیں ڈرتی۔ وہ معید کو ساری بات بتاتے ہوئے اب زوہا کا مذاق اڑا رہا تھا۔ معید کی اس کی جانب اٹھنے والی نظر بے ساختہ تھی۔ اس کے چہرے پر پھیلی آنسو نراز کی کیفیت اور پھیکے پن نے معید کو معاملے کی تہ تک فوراً پہنچا دیا تھا، مگر اس سے اگلا لمحہ ان سب کو گنگ کر دیا۔ وہ منہ پر ہاتھ رکھے اپنی سسکیاں روکتی تیزی سے کچن سے نکل گئی تھی۔ زوہا سنو تو! مریم پھپھو حواس میں لوٹتی اس کے پیچھے بھاگی تھی۔ اسے کیا ہوا ہے؟ عماد متغیر تھا۔ خواہ مخواہ پریشان کیا ہے تم نے اسے؟ معید نے گہری سانس بھرتے ہوئے کہا تو وہ الجھ کر بولا، مذاق کر رہا تھا یار، میں نے سوچا کہ جب اصلیت پتہ چلے گی کہ باہر تم تھے تو وہ بھی انجوائے کرے گی، مگر اس کا رد عمل بہت غیر یقینی ہے۔ چھوڑو، یوں بھی اسے چھوٹی چھوٹی باتوں پر جذباتی ہونے کی عادت ہے۔ عماد کو پشیمان دیکھ کر معید نے بے پرواہی اختیار کرتے ہوئے کہا، پھر بھی یار معید، میں اسے رلانا نہیں چاہتا تھا۔ عماد بیچارہ اپنی صفائی پیش کر رہا تھا۔ نوب گھما کر برنر آف کرتے ہوئے معید نے اسے باہر چلنے کا اشارہ کیا۔ وہ صوفے میں دھسی بیٹھی تھی مگر رو نہیں رہی تھی۔ معید نے دیکھا اس کی پلکیں ابھی بھی نم تھی، شاید جذباتیت کا ریلا گزرنے میں بہت وقت نہیں لگا تھا۔ وہ مریم پھپھو کی تسلی کے لیے مسکرائی بھی تھی، بے رنگ اور بے کشش مسکراہٹ۔ معید نے لب بھینچے تھے۔ پھر بھی زوہا، اتنی سی بات کا اتنا اثر لینے کی کیا ضرورت تھی؟ مریم پھپھو ابھی بھی مطمئن نہیں ہوئی تھی۔ پتہ نہیں کیوں پھپھو، میں ڈر گئی تھی۔ وہ نظریں جھکائے ہوئی تھی۔ ہاں، تم نے سوچا ہوگا کہ کوئی الف لیلوی جن تم سے ملاقات کا شرف حاصل کرنے کو آ گیا ہے۔ یہ بھی شکر ہے کہ بے ہوش نہیں ہو گئی۔ ٹھنڈے پانی کی جگہ میں ابلتی چائے کے چھینٹے مارتا منہ پر۔ عماد نے دانت پیس کر کہا، آپ تو آج کی تاریخ میں مجھ سے بات بھی مت کریں، اتنے برے لگ رہے ہیں مجھے۔ وہ عماد سے مکمل خفا تھی۔ یہ تو ہے ہی الٹے دماغ کا۔ میں تو خود پریشان ہو گئی تھی کہ جانے کون آ گیا جتنے دھڑلے سے زوہا کا نام لے رہا ہے۔ مریم پھپھو معید کو بتا رہی تھی، کامن سینس کی بات ہے والدہ محترمہ، اتنے دھڑلے سے اس کی زندگی میں خاص مقام رکھنے کا دعویٰ تو ایک ہی شخص کر سکتا ہے جس کے نام اس کے جملہ حقوق محفوظ ہو چکے ہیں۔ عماد نے ڈٹائی سے کہا تو معید رسانیت بھرے لہجے میں بولا، ہو سکتا ہے زوہا کو کسی اور کا خیال آیا ہو۔ اوہو، رقیب روسیہ! عماد نے بھویں اچکاتے ہوئے شرارت سے زوہا کی طرف دیکھا جو ایک بار پھر سے اہانت کا شکار ہوئی تھی۔ معید کا اشارہ سمجھنا اتنا مشکل تو نہ تھا اس کے لیے۔ اچھا، اب پھر سے تنگ مت کرو اسے۔ مریم پھپھو نے زوہا کا دل رکھنے کی خاطر پھر سے انہیں ڈانٹا تھا۔ تم سنو، آج ادھر کا راستہ کیسے بھول پڑے؟ یا پھر کوئی کشش تھی جو کشاں کشاں ادھر کھینچ لائی؟ عماد نے ریلیکس ہو کر بیٹھتے ہوئے معید سے پوچھا تو اس شرارت کا مقصد بھی زوہا ہی کو تنگ کرنا تھا۔ حسب توقع وہ اٹھ کر کچن میں چلی گئی تھی۔ مریم پھپھو نے متاسفانہ نظروں سے اپنے سپوت کو دیکھا تھا۔ اس سے تم ہی کچھ سمجھاؤ معید، میں تو تنگ آ گئی ہوں اس کی غیر سنجیدگی سے۔
پتہ نہیں کب عقل آئے گی اسے۔ وہ جیسے عماد سے بالکل ہی مایوس ہو گئی تھی۔ عماد نے ہنستے ہوئے اٹھ کر انہیں گلے سے لگا لیا تو ان کا غصہ بھانگتے دیر نہیں لگی۔ دیکھا، یہ بھی ایکٹنگ ہے اس کی۔ وہ مسکرا دی تھی مگر اس بار ان کے لب و لہجے میں ممتا کا مخصوص پیار تھا۔ پھر وہ معید سے پوچھنے لگی، کھانا لگاؤں تمہارے لیے معید؟ نہیں آنی، کھانا تو میں کھا کے آیا ہوں۔ مامی کہہ رہی تھیں کہ آتی دفعہ زحا کو گھر لے آؤں، اس لیے آنا پڑا۔ کسی دوست کے ساتھ ڈنر تھا، نکلتے نکلتے دیر ہو گئی۔ اس نے تفصیل بتائی تھی۔ اوف ہو، جیسے اس لڑکی کے بغیر تو گھر چل ہی نہیں سکتا۔ مریم پھپھو کو اپنی ٹریننگ کے ادھورا رہ جانے کا غم ستانے لگا۔ چل سکتا ہے آنی، بلکہ بہت اچھی طرح چل رہا ہے، مگر وہ کیا ہے نا، اس ملک کی طرح ہم اپنے گھر میں بھی تخریب کار عناصر کی موجودگی کے حد درجہ عادی ہو گئے ہیں۔ وہ اطمینان سے کہہ رہا تھا۔ مریم پھپھو اس کی شرارت پر ہنسنے لگی، مگر چھوٹی ٹرے میں چائے کے 3 مگ رکھ کے لاتی زحا کو اس کی بات بہت بری لگی تھی۔ سن رہی ہو زحا؟ عماد نے جلتی پر تیل چھڑکنے والی حرکت کی تھی۔ میں نے کبھی فضول باتوں پر دھیان نہیں دیا، وہ اطمینان سے کہتی بیٹھ گئی تھی۔ ڈیئر کزن، یہ وہ باتیں ہیں جو تمہیں تمہاری عمر سننی ہے، دھیان بلکہ دل لگا کر۔ اتنے بیکار کاموں کے لیے نہیں رکھا اس دل کو، اور ویسے بھی آپ سے تو میں بات بھی نہیں کرنا چاہتی۔ اسے یاد آ گیا تھا ابھی کچھ دیر پہلے وہ نادانستگی میں اسے ماضی کے نوکیلے کانٹوں پر ننگے پیر چلنے پر مجبور کر دیا تھا۔ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اس چھوٹے سے مذاق نے کیسے اس کی ہستی زیر و زبر کر دی تھی۔ اس نے خود کو اس ڈگمگاہٹ سے کیسے سنبھالا تھا، یہ اس کا دل ہی جانتا تھا۔ ہاں جی، اب آپ کے ساتھ باتیں کرنے والے جو آ گئے ہیں، ہماری گفتگو کو کس کھاتے میں لائیں گی آپ؟ عماد کی آنکھیں شرارت سے جگمگا رہی تھی۔ زحا کی کنپٹیاں سلگ اٹھی، مگر مریم پھپھو کی موجودگی کے باعث کوئی جلتا بھنتا جواب دینا بھی ممکن نہیں تھا۔ وہ بھی نظر انداز کر کے پھپھو کو چائے دینے لگی۔ تم نہیں پیو گی؟ انہوں نے چائے کے 3 مگ دیکھتے ہوئے استفسار کیا تو اسے نفی میں سر ہلا دیا۔ اس کی چائے معید کے حصے میں چلی گئی تھی۔ دیکھا، اسے کہتے ہیں مشرقیت، عماد نے سراہا تھا، مگر اس کی شرارت ابھی بھی واضح تھی۔ آج تم بھی رک جاؤ معید، صبح چلے جانا، ایسے بھی کیا جلدی ہے؟ ضرور رکتا آنی، مگر مجھے رات کو دیر تک کوئی نہ کوئی کیس فائل اسٹڈی کرنا ہوتی ہے، اس لیے فی الوقت تو معذرت، وہ مسکراتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ ویسے معید، یار یہ وکالت کا دھندا تو سنا تھا مندہ ہو گیا ہے، مگر تمہاری وکالت تو ایسے دوڑ رہی ہے جیسے نئی نویلی موٹر سائیکل، بہت پاپولر ہو گئے ہو اپنے پروفیشن میں۔ عماد اسے سراہ رہا تھا، اور واقعی اس میں 1% بھی جھوٹ نہیں تھا۔ معید کی قسمت کہیں یا اپنے پیشے سے مخلصی، وہ بہت کم مقدمہ ہارتا تھا، اسی وجہ سے اس کی شہرت بہت جلد پھیلی تھی۔ اس کا انداز بیاں اور اس پر مضبوط اور اٹل لب و لہجہ، اس کے دلائل بہت ٹھوس اور حقائق پر مبنی ہوتے تھے، جن کی وجہ سے وہ مخالف وکیل کو خاصا ٹف ٹائم دیتا تھا۔ خدا کا شکر ہے بس، البتہ اس سٹڈیز کو میں نے کبھی پس پوش نہیں ڈالا، جس کی وجہ سے خدا کا اتنا کرم ہے کہ میں چھوٹے سے چھوٹے نقطے کو بھی بڑی گہرائی سے کھوجتا اور پھر مقدمے کی تیاری کرتا ہوں۔ وہ انکساری سے کہہ رہا تھا۔ کسی بھی پروفیشن میں کامیابی کا گر یہی ہے بیٹا کہ اس پروفیشن سے منسلک ہر چیز میں دلچسپی لی جائے۔ وقت کے ساتھ ساتھ حالات و واقعات اور ترجیحات میں جو تبدیلیاں آتی ہیں انہیں مد نظر رکھا جائے، تبھی آپ اپنے کام میں نکھار لا کر ترقی کے زینے طے کر سکتے ہیں، مگر ہر کوئی ایسا نہیں کر سکتا، یہ ایک مشقت طلب کام ہے۔ عماد نے صاف گوئی سے کہا تو معید مسکرا دیا۔ ٹھہرا ہوا پانی ایک مخصوص مدت تک ہی صاف رہتا ہے، پھر اس کے بعد بدبو چھوڑنے لگتا ہے اور کسی کے لیے بھی ناقابل قبول نہیں رہتا۔ مثال کے طور پر ایک مقدمے کے دوران ایک بہت بڑے رائٹر سے ملا، موصوف ناول نگار ہیں۔ یوں ہی فرصت میں تھوڑی دیر کی نشست رہی تو میرے سوال کے جواب میں انہوں نے بتایا کہ وہ صرف لکھتے ہیں، پڑھتے کسی کو بھی نہیں، یعنی انہوں نے کبھی مطالعے کی غرض سے کسی کتاب کو نہیں چھوا۔ یہ کیا بات ہوئی؟ لکھنے کو آپ مطالعے سے الگ کیسے کر سکتے ہیں؟ عماد حیران ہوا۔ وہ اس لیے کہ ان کے خیال میں اگر وہ دوسرے رائٹرز کو پڑھیں گے تو ان سے ذہنی طور پہ متاثر ہو کر ان کا انداز تحریر بھی متاثر ہو جائے گا، مگر وہ میری آدھے گھنٹے کی بحث کے بعد بھی یہ نقطہ سمجھنے کو تیار نہیں ہوئے کہ وہ جو سالوں پہلے 70 کی دہائی سے لکھتے چلے آ رہے ہیں وہ ایک مخصوص طرز اختیار کر چکا ہے، یعنی صرف کرداروں کو بدل کر کم و بیش انہی ڈائلاگز کے ساتھ وہ اسی پرانے سانچے میں ڈال کر جو تحریر پیش کرتے ہیں اس میں کچھ بھی نیا نہیں ہوتا۔ پھر بھی رو رہے تھے کہ اب پڑھنے والے کم ہو گئے ہیں۔
معید نے تفصیل بتائی. یہ تو ہماری فلم انڈسٹری والا حساب ہوا نا. عوام سے شکوہ کیا جاتا ہے کہ وہ سینما ہال میں فلم دیکھنے نہیں آتے. بندہ خدا جب سب ایک ہی لکیر کے فقیر بنے رہیں گے، اپنے کام میں کچھ جدت اور انوکھا پن نہیں لائیں گے، تب تک کسی کی توجہ کیسے حاصل کریں گے؟ مریم پھپھو نے بھی گفتگو میں حصہ لیا. یہی نقطہ میں ان محترم کو سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا کہ جب تک وہ نیا ادب نہیں پڑھیں گے، وہ عوام میں پسندیدگی کی سند اختیار کر چکا ہے. انہیں کیسے پتہ چلے گا کہ پڑھنے والے ان سے کیا چاہتے ہیں؟ فقط مشاہدے اور تخیل سے کام نہیں چلتا. زندگی گزارنے کے لیے دنیا کی بھیڑ اور ہنگامے کا حصہ بننا پڑتا ہے. وہ کہہ رہا تھا. پھر کیا سمجھے وہ حضرت؟ عماد نے تجسس سے پوچھا. وہی مرغے کی ایک ٹانگ کہ 70 کی دہائی سے لے کر 80 کے آخر تک تو لوگ ان کے انداز تحریر پر مرتے تھے. انہیں سینکڑوں تعریفی خطوط موصول ہوتے تھے. ان کے خیال میں وہ تو اب بھی وہی کچھ لکھ رہے ہیں، بس پڑھنے والے ہی نہیں رہے. ایک بار بھی انہوں نے میرا مطمئن نظر سمجھنے کی کوشش نہیں کی کہ کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ پڑھتے پڑھتے کوئی ایک جملہ یا ایک لفظ بے ساختہ ہی ذہنی جمود کو ختم کر کے ایک روشنی سی پھیلا دیتا ہے. اس سے یہ مراد لینا کہ ہم کسی سے متاثر ہو گئے ہیں بالکل غلط ہے، بلکہ یہ تو چراغ سے چراغ جلنے کا عمل ہے، ذہنی وسعت میں اضافہ کرنے کا عمل ہے، بلکہ ہمیشہ لوگوں کے دل و ذہن میں رہنے کا گور ہے. خود کو کچھ خاص اور انوکھا سب سے الگ بنائے رکھنا، اپنے پروفیشن میں نئی سے نئی جہت اپنایا آپ کو کامیابی کے اونچے زینے پر لے جاتا ہے. مگر وہ جناب اپنے دور میں زندہ ہیں اور موجودہ دور کے نوجوانوں سے شاکی. وہ متاسفانہ انداز میں بتا رہا تھا. وہ وکیل ہی کیا جو ایک چھوٹے سے مقدمے کو اپنے حق میں نہ کر سکے. زوہا نے استہزائی انداز میں کہا تو چائے کا خالی مگ ٹرے میں رکھتا وہ چونک گیا. پھر اس کے ہونٹوں کی تراش میں ہلکی سی مسکراہٹ گھر آئی. خیر اب اتنا آسان مقدمہ بھی نہیں تھا. پتھر میں سوراخ کرنے کے لیے اس پر قطرہ قطرہ پانی کا گرتے رہنا شرط ہے. وہ ہوں کہہ کر نظریں پھیر گئی. اس کی رنگت بالکل زرد پڑ گئی. مارے خوف کے پورا وجود سنسنا سا گیا تھا. اسے لگ رہا تھا جیسے اس وقت انتہائی رد عمل کے طور پر نوفل احمد کچھ بھی کر سکتا ہے، کچھ بھی انتہائی قدم. وہ تڑپ کر پیچھے ہٹی تھی. نوفل کا اس کی طرف بڑھایا ہاتھ ہوا ہی میں معلق رہ گیا. اس کے تاثرات یکلخت ہی بدلے تھے. طنز و استہزا سے ہنستا وہ سبق کو تحیر میں مبتلا کرنے لگا، مگر دہشت کی گرد ابھی بھی نہیں چھوٹی تھی. یہ ہوتا ہے تماشا، وہ تلخی سے کہہ رہا تھا. لمحوں میں آپ کو 2 کौड़ी کا کر دوں، کوئی مجھے پوچھے گا بھی نہیں. شوہر ہوں، استحقاق رکھتا ہوں، جیسے جی چاہے وصولی کروں. دنیا کی کسی بھی عدالت میں کوئی مقدمہ نہیں چلے گا. صبا کا چہرہ جیسے شعاؤں کی زد میں آ کر جلنے لگا تھا. بچی تو نہیں تھی کہ اس کے کہے اور اس کے کہے لفظوں کی گہرائی کو جانچ نہ پاتی. وہ اب بھی اسی سرد اور تلخ انداز میں کہہ رہا تھا. مگر میں اپنی سطح سے نیچے آنا گوارا نہیں کرتا، کم از کم بقائمی ہوش و حواس تو نہیں. صبا کے وجود کو کسی نے پھر نئے سرے سے عضو توڑنا شروع کر دیا تھا. میری توجہ حاصل کرنے کا آپ کا یہ طریقہ بہت بھونڈا اور پرانا ہے. کوئی ناز واز دکھاتی یا دل ربا سا روپ اپنایا ہوتا تو شاید. وہ رفتہ رفتہ معتدل ہو رہا تھا اور صبا راکھ. آپ کی بیوی ہوں میں کوئی. وہ بے حد بھڑک کر کہتی ہوئی دانتوں پر دانت جما گئی تھی. تو پھر اپنی حد میں رہیے محترمہ. وہ انگشت شہادت اٹھا کر تنبیہی انداز میں بولا تو صبا کا روم روم سلگنے لگا. میں اپنی حد ہی میں ہوں. یہ وہی حدود ہیں جو آپ نے روز اول سے میرے لیے متعین کر رکھی ہیں. تب تو آپ نے بہت دھڑلے سے کہا تھا کہ میں جس کو چاہے جو بھی بتاتی رہوں، آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا. تو اب کیوں فرق پڑنے لگا ہے؟ اب بھی مکر جاتے ہر الزام سے. اس کے لہجے میں شعلوں کی سی تپش اتر آئی تھی. ممکن ہی نہ تھا کہ مقابل نہ جل سے. آپ کسی سے کچھ بھی کہیں، چاہیں تو پورے شہر میں پوسٹر لگا دے، مگر میری ماں سے آپ ایک لفظ بھی نہیں کہیں گی. وہ بھی شعلہ بار لہجے میں بولا تھا، مگر اس کے آگ برساتے ہونٹ اور آنکھیں صبا کو ذرا بھی نہیں ڈرا رہی تھی. وہ نادانستگی ہی میں اپنی کمزوری اس کے ہاتھ میں دے گیا تھا. بہت خوب، اسے کہتے ہیں بے پر کی آزادی. اس کے لب و لہجے میں استہزا تھا. وہ دو بدو بولا. بہت شوق ہے آپ کو آزادی حاصل کرنے کا. صبا کے دل پر بڑے زور کی چوٹ پڑی تھی، تاہم بظاہر بڑے متحمل انداز میں بولی. جس دن آپ کے دل سے اپنی بہن کا گھر بسا رہنے کی آرزو ختم ہو،
उस रोज मुझे आजाद कर दीजिएगा। नौफिल ने पहले चौंक कर उसे देखा, फिर एकदम जोर से हंस दिया और यूं ही हंसते हंसते पीछे हटता सोफे में धंस गया। माय गुडनेस, अब आप मुझे ब्लैकमेल करेंगी, यानी कि मेरे ही दाव मुझ पर आजमाएंगी। उसके अंदाज ने सबा को हितक का एहसास दिलाया था। मैं ना तो इखलाकियात से आ रही हूँ और ना ही एहसासात से। मुझे ये सब करना होता तो मैं इतने दिन इस जबरी माहौल में ना गुजारती। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पीछे सभी मेरी चाहत रखने वाले और मेरी ज़रा सी तकलीफ पर तड़प उठने वाले लोग हैं, मगर खुदा का शुक्र है कि मेरी जहनी सतह आपके लेवल की नहीं है। ऐसा मत कहें, हर इंसान को अपने मुतालिक दावाई पारसाई जेब नहीं देता। मैं आपको बहुत अच्छी तरह जानता हूँ। उसका अंदाज सबा को बहुत अजीब सा लगा था, कुछ सुलगता, कुछ बेकल सा, और उसकी आंखें इस कदर शफाफ और साहिर कि हर तासर को निथार के रख देती थी। तभी तो उसके लबो लहजे से मेल नहीं खाती थी। अब भी उन आंखों के रंग उसके लबो लहजे से बहुत जुदा थे। तभी उसके अंदाज में तुंदी के बजाय धीमापन आ गया था। सिर्फ अपने बारे में ही नहीं, बल्कि किसी और के बारे में भी इतने अटल दावे नहीं करने चाहिए। बाज औकात सिर्फ पछतावे ही हाथ आते हैं। आप अगर मुझे जानते होते तो आपको अपनी सतह से इतना नीचे नहीं आना पड़ता जितना कि आप आ चुके हैं। वो आजर्दगी से कहती थम सी गई थी, फिर कदर तवक्कुफ के बाद बोली तो आवाज में नमकीनी घुली हुई थी। जरा से खेल के लिए आपने इतनी जिंदगियां दाव पर लगा दी। जो जिगर रखते हैं वो जिंदगियों की परवाह नहीं करते। वो बेनियाजी से कहता उठ खड़ा हुआ था, मगर जो जज्बात और एहसासात और किसी का दर्द रखते हों वो खुद से वाबस्ता हर जिंदगी को अपनी जिंदगी तस्वुर करते हैं। मैं ना आपको अपनी तस्वुर करता हूं और ना ही जिंदगी। वो बेहद सर्द लहजे में कहता अपनी जगह पर दराज हो गया था। सबा के पास कहने को कुछ नहीं बचा था, सो अंदर ही अंदर सुलगती रही। तुम इस कदर खबीस हो वजी, मैंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था, वो दुख से कह रही थी। ये तो बहुत पुरानी खबर है, कुछ नई बात करो। वो पुडिंग का बाउल और चमचा संभालता ऐन उसके सामने सोफे में धंस गया तो होंठों पर शरीर से मुस्कुराहट थी। है तो मेरे लिए भी बहुत पुरानी, मगर हर बार तुम्हारी हरकतें सामने आने पर नए सिरे से दुख होता है। क्या मैं ये समझूं कि तुम जेलस हो रही हो? वो पुडिंग का चमचा भर के मुंह की तरफ ले जाता रोक कर पूछ रहा था। मैं सिर्फ तुम्हारी हरकतों से जलती हूँ। हमना ने फिलफौर उसकी गलतफहमी को दुरुस्त किया था, फिर उसे झाड़ने वाले अंदाज में बोली, तुम मुझे कॉलेज पिक एंड ड्रॉप करने जाते हो या फैशन शो देखने? मैं मासूम तो अपनी ड्यूटी ही निभाता हूँ। अब तुम लड़कियां खुद ही एक से बढ़कर एक फैशन करके कॉलेज आओ तो क्या हम मासूम देखें भी ना? क्या मसला दरपेश है हमारे मुस्तकबिल के ममारों को? नगीन मुस्कुराती हुई चली आई थी। मुझे मसला दरपेश है और इस मसले का नाम है वजदान मीर। हमना ने शिकायती अंदाज अपनाया तो वो हंस दिया, फिर नगीन से कहने लगा, देख लें भाभी माँ, अब लड़कियों ने मुझे अपना मसला बनाना शुरू कर दिया है। फिर कहती हैं कि ऐसी बात नहीं है। जी नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। हमरा की जबान फिसली तो वो फौरन बोली, देखा मैंने कहा था ना भाई, एक एक करके बोलो, हुआ क्या है? नगीन ने मुस्कुराहट दबाते हुए मुकदमे की कार्रवाई संभाली थी। देखे ना भाभी, अब मेरी मजबूरी है इसके साथ कॉलेज जाना और आना, मगर इसका मतलब ये तो नहीं ना कि ये वहां खड़ा लड़कियों को ताड़ता रहे। हमरा उसकी तायद चाह रही थी। नगीन ने घूर कर वजाहत तलब नजरों से वजदान को देखा तो वो खाली बाउल टेबल पर रखने के बाद इत्मीनान से बोला, अब कोई भी ड्यूटी बिला मुआवजा तो अदा नहीं की जा सकती ना। पूरे कॉलेज की लड़कियां चली जाती हैं तब ये मुझे बाहर आने का इशारा करता है, जब तक कि सारी लड़कियों को देख नहीं लेता। शट अप, वो तो मैं भीड़ के ख्याल से कहता हूँ। वो आराम से बोला, मगर आंखों की शरारत चिल्ला चिल्ला कर और ही कहानी बयान कर रही थी। हमरा दुखी लहजे में मजीद बताने लगी, और आज एक दोस्त ने मुझसे फोन नंबर मांगा तो इसने फरफर अपना मोबाइल नंबर उसे नोट करा दिया। मुझे इतना बुरा लगा। अच्छा, मेरा नंबर बताना तुम्हें बुरा लगा और उसने फौरन नोट कर लिया, वो बुरा नहीं लगा? वजदान चमक कर बोला था, वो ऐसी ही तेज तरह लड़की है, तुम देखना वो तुम्हें जरूर फोन करेगी। हमरा ने यकीन से पुरअंदाज में कहा तो वो नागवारी से बोला, तो ऐसी दोस्तें रखने की जरूरत ही क्या है तुम्हें? वो मेरी दोस्त नहीं है। मगर अभी तो तुमने कहा कि वो तुम्हारी दोस्त है। क्लास फेलोज भी दोस्तों ही में शुमार होती है, हर कोई नहीं होती। इतनी फजूल लड़की से दोस्ती करने की तुम्हें जरूरत ही क्या थी? वो जिरह कर रहा था। हमरा जिच हो गई थी।
ओफो, गलती से मेरी दोस्त कह दिया। अगर वो मेरी दोस्त होती तो उसके पास पहले से मेरा नंबर होता ना। हाँ, ये तो है। वो फौरन मान गया। उसके अंदाज पर हमरा को जी भर के गुस्सा आया। इतनी बहस के बाद खुद कैसे मिनटों में ठंडा पड़ गया था, मगर उसे तपा के रख दिया था। तभी नगीन से बोली, जो इस ड्रामे से महफूज हो रही थी। अब इससे पूछे कि उसे अपना नंबर उस लड़की को देने की क्या जरूरत थी। हाँ भाई, क्यों दिया तुमने अपना नंबर? नगीन ने मसनूई संजीदगी और रौब का मुजाहिरा किया था। ओह भाभी माँ, वो कोई लड़की है? वो जैसे फिर से याद करके फड़क उठा था। हाँ हाँ, मैंने तो सिर्फ उसे अपना मोबाइल नंबर दिया है। अगर अनस भाई होते तो अपना मोबाइल सेट उसे थमा थे। वो आह भर के बोला तो मजे से उसकी बात सुनती नगीन बिदक उठी। जी नहीं, वो ऐसे नहीं है। मैंने कब कहा कि वो ऐसे हैं? मैं कह रहा था अगर वो होते तो। वो फौरन बात पलट गया था। देखा आपने, मेरी दोस्तों के सामने भी ये ऐसे ही स्टाइल दिखाता है। हमरा के हाथ फिर से शिकायत का मौका लगा था। तुम ये बताओ कि तुमने इसकी फ्रेंड को अपना मोबाइल नंबर क्यों दिया है? नगीन ने दपट के पूछा तो वो पूरी यकीन अंदाज में बोला। उसने मुझसे खुद कहा था अपना फोन नंबर तो लिखवा दो। मैंने कहा फोन नंबर तो नहीं, अलबत्ता मोबाइल नंबर है, चाहे तो इस पर मुझसे बात कर सकती हैं। वो मुस्कुरा के बोली लिखवा दें, तो मैंने लिखवा दिया। वो तुमसे नहीं मुझसे फोन नंबर मांग रही थी। तुम ही हम दोनों के बीच आ खड़े हुए थे, यूं बात कर रहे थे जैसे मेरी नहीं तुम्हारी सहेली हो। हमरा ने एहतजाज किया था। बहुत बुरी बात है वजदान। नगीन मुस्कुरा रही थी, वो भी हंसने लगा। मगर है पुरलुत्फ। आप भी उसके साथ मिल गई हैं, जरा भी नहीं डांट रही। मेरी बाकी फ्रेंड्स क्या सोच रही होंगी? हमरा का कजन इतना लफंगा है। वो अब नाराज होने लगी थी। नगीन ने प्यार से उसे साथ लगा लिया। मैं तो बस इसकी शरारत को एंजॉय कर रही थी। ये एक नंबर का झूठा है, वो नाराजगी से कहती उठ खड़ी हुई। खुदा के फजल से हमने कभी दो नंबर काम किया ही नहीं। वजदान ने बड़ी इनकिसारी का मुजाहिरा किया था। वो उसे घूरती हुई चली गई। मगर मुझे लगता है कि मेरा काम तुमने दो नंबर ही किया है। अब नगीन ने उसे आड़े हाथों लिया तो वो हैरत से बोला, कौन सा काम? वही वजीफे वाला। अल्लाह के नाम का विर्द करना तो इस कदर आसान है कि मैं मिनटों में कर लेती हूँ। अगर तुम उस खंबे की पख ना लगाते, ना चाहते हुए भी उधर ध्यान चला जाता है। वो बेचारगी से कह रही थी। वजदान के लिए अपनी मुस्कुराहट दबाना मुश्किल होने लगा। यही तो खास बात है उस वजीफे की। पूरे ध्यान और ज्ञान की जरूरत पड़ती है, तब कहीं जाके मतुबन नताइज हासिल होते हैं। जरा ध्यान भटका नहीं और खंबे से टकराए नहीं। तो तुम मुझे सिर्फ वेट करने का बता देते, खंबे का जिक्र न करते, फिर क्या मजाल थी जो मेरा जहन भी उधर जाता। नगीन चिढ़ सी गई। वो हंसता हुआ उठ खड़ा हुआ। इतना आसान थोड़ी है अक्खड़ शौहर को काबू करना। हर फानी शय से बच बचा के सिर्फ खुदा से लौ लगाकर ही मन की मुराद पूरी हो सकती है। कोशिश करती रहें, इंशाअल्लाह कामयाब हो जाएंगी। वो गहरी सांस भर के रह गई। उसी वक्त ताईजान के हमरा मरियम फुप्पो अंदर दाखिल हुई थी। अस्सलाम वालेकुम फुप्पो। नगीन आगे बढ़ के उनके गले लगी थी। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। मगर कभी यही तीन लफ्ज अपने बोमरोवा शोहर से कहो, हमारे घर आकर पूछ लिया करें। उन्होंने अपने मखसूस शगुफ्ता अंदाज में शिकवा किया था। नगीन मुस्कुराती हुई उनके लिए ठंडे का बंदोबस्त करने चली गई। वापस लाउंज में आई तो चची जान को भी वही महवे गुफ्तगू पाया। उसने तीनों खवातीन की टैंक से तवाजो की थी। भाई मैं तो बाजारों के चक्कर काटने से सख्त आजिज हूँ मरियम। खुदा ने अब बहू दी है तो ये जिम्मेदारी भी उसी को निभानी है। इसी को साथ लेकर सारी शॉपिंग कर डालो, मुईद की भी और जोहा की भी। ताई जान ने अपने सादा से अंदाज में नगीन को मान दिया था। क्यों नहीं अम्मी जान, मैं तो खुद सोच रही थी कि दिन थोड़े से हैं, अब शादी की तैयारियां शुरू हो जानी चाहिए। हाँ तो फिर टाइम टेबल बना लो शॉपिंग का। मरियम पुप्पो तमाम वक्त तैयार रहती थी। अब भी मुस्कुरा कर बोली तो नगीन को याद आ गया, अभी आपको मेरे साथ जाना है डॉक्टर के पास मेरी रिपोर्ट लेने। अरे हाँ, भाभी बता रही थी, खुदा करे कुछ खुशखबरी का सिलसिला हो। उनके पुरमसरत अंदाज ने नगीन को बेतरह खजल किया था। चेहरे से यकदम ही जैसे शफक फूट पड़ी। मैं कपड़े तब्दील करके आती हूँ, फिर निकलते हैं। वो फौरन ही उठ खड़ी हुई थी। हस्ब तवक्को उसकी रिपोर्ट्स पॉजिटिव थी। मरियम पुप्पो ने उसे मुबारक दी तो वो अजीब सी खुशी और खौफ का बैक वक्त शिकार होती उनके गले लग के रोने लगी। मरियम पुप्पो इस अफ्तार पर परेशान हो उठी। तभी डॉक्टर जारा मुजाहिद ने उसे मुशफ़िकाना अंदाज में समझाया था, परेशानी की कोई बात नहीं है। पहली बार माँ बनने की खुशी पर खौफ का गलबा ज्यादा होता है, मगर जूं जूं इस नन्ही सी जान की सांसें और धड़कनें बढ़ेंगी, उससे मानूसियत भी बढ़कर मोहब्बत का रूप इख्तियार कर लेगी।
آپ کو تو خوش ہونا چاہیے کہ خدا نے اتنی جلدی آپ کا دامن اس خوشی سے بھر دیا ہے۔ انس کو بتایا ہے تم نے؟ واپسی پر مریم پھپھو نے پوچھا تو اس نے نفی میں سر ہلا دیا۔ اب بتانا اس کو، بہت خوش ہوگا۔ وہ مسکرا کر بولی تو وہ جھیم سی گئی۔ میں نہیں بتاؤں گی پھپھو، مجھے شرم آتی ہے۔ تو چلو ہم مبارکباد دے لیں گے اسے باپ بننے کی، وہ شرارتی انداز میں بولی، پھر اس کا سرخ پڑتا چہرہ دیکھ کر ہنس دی۔ تائی جان نے یہ خوشخبری سنتے ہی اس کی پیشانی چوم کر گلے سے لگا لیا۔ خدا کا شکر ہے اس نے میرے بچے پر اپنی رحمت کی ہے۔ خدا بری نظر سے بچایا پا، سب سے پہلے کچھ صدقہ خیرات کر دیجیے گا۔ چچی جان نے یاد دہانی کروائی تھی۔ اب ڈاکٹر کی ساری ہدایت پر سختی سے عمل کرنا، خبردار جو اپنی صحت کی طرف سے کوئی غفلت برتی ہو تو۔ نگین کا خوف کہیں دور سونے لگا، پھر اس خوشی پر خوشی کا بے پناہ احساس غالب آنے لگا۔ اس قدر پذیرائی، اسے لگا جیسے وہ دنیا سے انوکھا کام کرنے جا رہی ہو۔ اب اسے صرف اور صرف انس کا انتظار تھا۔ اف نگی! زوہا کو پتہ چلا تو وہ دندناتی ہوئی اس کے کمرے میں چلی آئی اور آتے ہی چٹاخ پٹاخ چوم ڈالا۔ زوہا! کل کل کرتی ہنسی اس کے اندر سے امڈی تھی۔ اتنی بڑی خوشخبری لے کر یوں چھپی بیٹھی ہو؟ تو کیا کروں، ٹی وی پر ایڈ دے دوں؟ وہ شرارت سے پوچھ رہی تھی۔ اس سے کم بھی کچھ نہیں ہونا چاہیے، آخر کو ماں بدولت کے بھتیجا بھتیجی اس دنیا میں آ رہے ہیں۔ زوہا نے فرضی کالر کھڑکھڑائے تھے۔ نگین کو ہنسی آ گئی۔ اس قدر کنفرمڈ پیشن گوئی؟ میرا مطلب ہے کہ قطرہ قطرہ مل کے بہت ہو جاتا ہے، وہ کہتی ہوئے اطمینان سے اس کے بستر پر دراز ہوئی تھی۔ شٹ اپ زوہا! وہ پھر سے ہنس پڑی۔ بات بے بات پھوٹتی ہنسی اس کی خوشی اور بے پناہ مسرت کی گواہ تھی، شفاف اور رواں پھوٹتے چشمے جیسی ہنسی۔ چلو چل کے سبھی کو یہ خوشخبری سنائیں، آخر کو وہ بھی پھپھو بننے چاہ رہی ہے، بلکہ ممانی بھی۔ زوہا نے آئیڈیا پیش کیا، پھر اچھل کر بستر پر سے اتری اور بھاگ کر فون سٹ اٹھا لی۔ زوہا پاگل ہو گئی ہو، ابھی سے سارے میں پھیلا دو گی؟ نگین کو اس کے جوش و خروش پر ہنسی آ رہی تھی۔ لو بھائی، ننیال والوں کا کیا قصور ہے جو انہیں یہ خوشی کی خبر نہ سنائی جائے؟ وہ فون نمبرز پریس کرتے ہوئے اسے خفیف سا گھور کر بولی۔ نگین گہری سانس لے کر رہ گئی۔ کال سبا نے ریسیو کی تھی اور اس خبر کو پا کر وہ بھی زوہا ہی کی طرح خوشی و مسرت کا شکار ہوئی تھی۔ اب اپنا خیال رکھنا نگین، بلکہ انس بھائی سے بھی کہنا، سبا نے نگین سے بات کرتے ہوئے تاکید کی تھی۔ یہ کوئی کہنے کی بات ہے تھوڑی ہے، انہیں پتہ چلنے دو، پھر ان کا حال بھی دیکھ لینا، وہ مزے سے بولی۔ السلام علیکم۔ انس نے بے حد خوشگوار موڈ میں اندر قدم رکھا تھا۔ اب میں چلتی ہوں۔ زوہا فوراً ہی فون سیٹ اٹھانے لگی۔ ایسی کون سی راز کی باتیں تھیں جو مجھے سامنے پا کر جن کا سلسلہ منقطع کر دیا گیا ہے؟ انس نے اس کے بھاگنے والے انداز پر چوٹ کی تھی۔ ابھی یہ راز آپ پر بھی کھل جائے گا۔ وہ ہنستی ہوئی باہر نکل گئی تھی۔ نگی، تم زارا مجاہد کے پاس گئی تھی اپنی رپورٹس لینے؟ وہ اب بالکل سنجیدہ تھا۔ نگین کا دل بے تردیبی سے دھڑک اٹھا۔ وہ بالکل سامنے آن بیٹھا مگر اس سے نگاہ نہیں ملائی گئی۔ ہاں، وہ مریم پھپھو ساتھ تھیں، میں نے سوچا شاید آپ کو یاد نہ رہے۔ میں سیدھا وہیں گیا تھا، وہاں سے پتہ چلا کہ تم رپورٹس لے آئی ہو۔ کیا بتایا ہے ڈاکٹر نے؟ نگین کے ہونٹوں پر دھیمی سی شرمگی مسکراہٹ نے گھیرا ڈال لیا۔ کچھ کہے بنا اس نے سائڈ ٹیبل پر پڑے سفید لفافے کی طرف اشارہ کر دیا۔ نگین کو اپنی دھڑکنوں کی آواز کانوں میں سنائی دینے لگی۔ وہ اب لفافے میں سے رپورٹ نکال کر پڑھ رہا تھا۔ پریگنینسی ٹیسٹ اور پازیٹیو رپورٹ؟ اس سے آگے کے مندرجات وہ دیکھ بھی نہیں پایا تھا۔ بے حد بے یقینی سے نگین کو دیکھنے لگا جو بدستور بے نیاز بننے کی کوشش کر رہی تھی، مگر اپنے چہرے سے چھلکتے رنگوں کو کسی طور بھی چھپا نہیں پائی تھی۔ اگلے ہی لمحے بے پناہ خوشی اور مسرت نے اس کو دل کو بھر دیا۔ وہ تیزی سے اس کے سامنے آ بیٹھا۔ نگی، یہ کیا لکھا ہے تم؟ وہ حواس باختہ سا تھا، جیسے ابھی تک یقین اور بے یقینی کے درمیان محو سفر ہو۔ نگین کو اس کی شکل دیکھ کر ہنسی آ گئی، بے حد شفاف اور معطر ہنسی، اور گھورسیاں آنکھوں میں بے پناہ چمک۔ انس نے بے اختیار اسے باہوں میں لے لیا۔ وہ دونوں ہی عجیب سی کیفیت کا شکار ایک دوسرے سے ایک لفظ بھی نہیں کہہ پا رہے تھے، مگر اس خاموشی میں بھی ہزار باتیں تھیں، ہزار معنی تھے۔ میں بہت خوش ہوں نگی، بہت خوش، بوجھل سے انداز میں کہتا وہ نگین کی سماعتوں میں رس گھول رہا تھا۔ یہ بچہ ہماری محبت کا ضامن ہے نگی، لو چائلڈ، ہماری محبتوں کی ڈور کو مضبوط کرنے والی گرہ۔ وہ اسے سامنے کیے بہت محبت بھری جذباتیت سے کہہ رہا تھا۔ نگین کا دل اس کی محبت سے لبالب بھرنے لگا۔ تمہیں اسی دن اس بات کا پتہ چل گیا تھا نا؟ وہ یقین سے پوچھ رہا تھا۔ نگین نے دھیمی سی مسکراہٹ کے ساتھ اس بات میں سر ہلا دیا۔ تبھی مجھے ساتھ لے کر رپورٹ لینے نہیں گئی؟ آپ کو یہ سرپرائز اچھا نہیں لگا؟
वो भी अभी मुस्कुराते हुए पूछ रही थी। दर हकीकत अनस के रद्द अमल ने उसके दिल और जहन पर बहुत अच्छा तासर छोड़ा था। अच्छा तो इतना लगा कि लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता। वो आंखों में शरीर सी चमक लिए उसके करीब हुआ था। कमरे में नगीन की किल किल करती हंसी गूंजी थी। और जब सबको पता चलेगा तो सब कितने खुश होंगे। आप सबसे आखिरी शख्स हैं जिन्हें इस खुशी की खबर मिली है, वरना जोहा तो सबा तक को फ़ोन कर चुकी है। नगीन ने बताया तो वो बेयकीनी से उसे देखने लगा। फिर उस बेयकीनी पर झल्लाहट हावी हो गई। यू आर अ फूल नेगी। वो एहतजाजन उससे दूर खिसक कर बैठ गया था। तुम ये खबर सबसे आखिर में मुझे सुना रही हो जिस पर सबसे पहला मेरा हक बनता था। अब ये तो कोई एतराज वाली बात नहीं है, नगीन ने कहा तो वो संजीदा नजरों से उसे देखते हुए बोला। यही तो खामी है तुम्हें, तुमने कभी मेरे जहन से सोचने की कोशिश ही नहीं की। अल्लाह का शुक्र है उसने मुझे भी एक अदद दिमाग से नवाजा है और मैं उससे काम लेना अच्छी तरह जानती हूँ, नगीन ने फौरन कहा था। वो टाई की नॉट ढीला करता जैसे बदमसासा होकर उठ खड़ा हुआ था। हर बार तुम कोई ना कोई ऐसी बात जरूर कर देती हो जिससे खुशी में दाग लग जाता है, बदमजगी का। नगीन ने उसका हाथ थाम कर खींचते हुए उसे अपने सामने बिठाया था। अभी चंद लम्हे पहले जिस चेहरे पर खुशियों के गुलाब लहलहा रहे थे, अब वहां संजीदगी रकम हो चुकी थी। अब इसमें खफा होने वाली कौन सी बात है अनस? इस घर के लोगों का भी इस खुशी पर इतना ही हक है जितना कि हमारा। फिर भी निगी, शादीशुदा जिंदगी के भी कुछ उसूल होते हैं। अगर तुम सबसे पहले ये बात मुझे बताती तो मुझे पता चलता कि मेरी भी तुम्हारे नज़दीक कुछ खास अहमियत है। उसकी अपनी ही मंतक थी। अनस प्लीज, अगर मैं मरियम फूफो के साथ अपनी रिपोर्ट्स लेने नहीं जाती तो किसी को भी पता नहीं चलता। फिर मैं सबसे पहले आप ही को बताती। इसीलिए मैंने कहा था कि तुम रिपोर्ट्स लेने मत जाना, मैं खुद जाऊंगा। मगर तुमने इन छोटी मोटी बातों का कभी ख्याल रखा हो तब ना। वो नागवारी से कह रहा था। नगीन को भी गुस्सा आने लगा। और आप जिन छोटी छोटी बातों का ख्याल रखते हैं ना, वो भी सिर्फ लड़ाई ही का बायस बनती हैं और कुछ नहीं। हमेशा झगड़ा तुम्हारी वजह से हुआ है निगी, मेरी वजह से नहीं बल्कि आपकी वजह से, जो मुझसे खामख्वाह इतनी तवक्कुआत वाबस्ता किए रहते हैं। नगीन ने तस्सीह की। बहुत खूब। लहज़ा चुप रहने के बाद वो तलखी आमेज लहजे में बोला था। यानी मैंने तुमसे खामख्वाह तवक्कुआत वाबस्ता किए हुए हूँ, और शायद ये कहते हुए तुमने हम दोनों के आपसी रिश्ते के तकाजों को मद्देनजर नहीं रखा है। मेरा मतलब ये नहीं था अनस। नगीन उसके लबो लहजे से खाइफ होकर कहने लगी, मगर उसकी बात काट कर दुरुस्त लहजे में बोला। नहीं, तुम दुरुस्त हो, तुम्हारे तमाम मतलब दुरुस्त है। अगर गलत हूं तो सिर्फ मैं और मेरे जज्बात और एहसासात। नगीन गिंग से उसे देख रही थी। अभी चंद लम्हे पहले वो रेशम की तरह नर्म था और अभी अकलख्ती फौलाद बन गया था। फूल बरसाता लहजा शोले उगलने लगा था। नर्म गरम जज्बों की यलगार करती आंखों में बेतनाई ने डेरे डाल लिए थे। हर बात तुम्हारे लिए मजाक है। मेरे जज्बात, मेरे एहसासात की कभी भी तुमने परवाह नहीं की। क्या फर्क पड़ जाता अगर तुम सबसे पहले ये खबर मुझसे शेयर करती? मगर नहीं, इन सब बातों की तुम्हारी जिंदगी में शायद वो अहमियत ही नहीं जो मेरे लिए है। शायद मैं तुम्हारे दिल में वो मुकाम ही हासिल नहीं कर पाया जो मैंने तुम्हें दे रखा है। मेरे लिए सबसे पहले तुम हो और तुम्हारे लिए मैं शायद सबसे आखिर में। बात कहाँ से चली और कहाँ आ थमी थी। वो शायद अपने हवास में नहीं था, जब भी तो उसकी सफ़ेद पड़ती रंगत और साकित सा अंदाज देख कर भी नहीं रोका था। नगीन को लगा उसकी सांसें तंग पड़ने लगी हों। इस कदर बेतनाई, इस कदर बदगुमानी। वो रोई थी और उस बुरी तरह से कि लहजा भर को तो अनस का जहन बिल्कुल ब्लैंक रह गया और उसके बाद उसे संभालना एक मसला बन गया। अनस का सारा गुस्सा, सारा गुबार भाप बनकर उड़ गया था। आई एम सॉरी निगी, आई एम सॉरी। वो पिछले 15 मिनट से उसे मनाने की कोशिश में लगा हुआ था, मगर उसकी पलकें खुश्क होने का नाम ही नहीं ले रही थी। आपने ये सब कैसे कह दिया जो मैंने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा? वो बार बार एक ही बात दोहराई जा रही थी और हर बार उसकी आंखें नए सिरे से बरसना शुरू कर देती थीं। अनस का जज्बाती सा दिल इस बिन बादल बरसात में डूबता जा रहा था। जज्बात का समंदर उतरते ही उसे अपनी गलती का शिद्दत से एहसास हुआ था। आज से पहले उसने कभी भी नगीन से इस लबो लहजे में बात नहीं की थी, और आज जैसे वो पिछले तमाम अरसे की कसर निकाल गया था। वो जो हमेशा उसका जान निछावर करने वाला अंदाज देखती आई थी, शॉक्ड थी तभी तो आंसू के सोते खुश्क होने का नाम नहीं ले रहे थे। आई एम रियली वेरी सॉरी नगी। देखो पता नहीं कैसे मुझे इतना गुस्सा आ गया। देखो माफ़ी मांग रहा हूँ ना यार। उसके दोनों हाथ थाम कर अपने सीने पर रखे वो मुल्तजाइया अंदाज में कहने लगा। ऐसी बातें कहीं क्यों आपने कि फिर माफ़ी मांगनी पड़े।
वो अभी भी राजी नहीं थी। उसकी मतूरम आंखें देखकर अनस को तासुफ होने लगा। चलो आइंदा के लिए प्रॉमिस, अब तुम लड़ो तो लड़ो, मैं कभी भी तुमसे झगड़ा नहीं करूंगा। आप यूं ही कहते हैं हमेशा, फिर झगड़ा भी आप ही शुरू करते हैं। नगीन ने नाराजगी से कहा तो वो भवों को हल्की सी जुम्बिश देकर उसे देखते हुए बोला, माइंड यू निगी, लड़ाई में पहल हमेशा तुम्हारी ही किसी बात की वजह से होती है। देखा, यही आपकी यही बात हमेशा लड़ाई का बाज बनती है। खुद को कसूर तो आपने कभी माना ही नहीं। आज मान लेता हूँ ये कसूर है मेरा जाने मन कि मैं तुमसे बेपनाह मोहब्बत करता हूँ और चाहता हूँ कि तुम भी मुझसे मोहब्बत करो। उसके हाथों को लबों से छूता वो नगीन का दिल धड़का गया। उसका हर अंदाज ही कयामत लगा करता था। शौहर था मगर महबूब बनकर चाहता था। उसके होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट ने सवेरा कर दिया। इतने सर फिरे बंदे से मोहब्बत करने से पहले तो मुझे इस मजमून में डिग्री लेना पड़ेगी। वाई नॉट बेबी, वो फौरन फेरने लगा। तुम चाहो तो आज ही से क्लासेस ज्वाइन कर सकती हो। माँ बदौलत इस मजमून में टॉप कर चुके हैं। उसकी शरीर मुस्कुराहट शरीर तर हुई थी। आंखों के गर्म जोश जज्बात अपनी हिद्दत से उसे पिघला देने को थे, मगर इस वक्त वो उसे लिफ्ट कराने के मूड में बिल्कुल नहीं थी। अभी थोड़ी देर पहले वो जो उस पर बरसा था तो इसका बदला लेने को जी चाह रहा था। कैसे लम्हों में जान निकाल कर रख दी थी उसने, और अब जैसे उससे बड़ा आशिक और कोई था ही नहीं। आई एम सॉरी, मुझे ये टीचर पसंद नहीं है, उसने बड़े इत्मीनान से कहा तो वो बड़े एतमाद से बोला, एक बार यही बात मुझसे नजर मिला के कहो तो मैं मान जाऊंगा। हाँ तो कह सकती हूँ। नगीन ने फौरन ही उसका चैलेंज कबूल किया था, मगर स्याह नगीनों को भूरी आंखों की चमक ने अपनी गिरफ्त में ले लिया। तो कह दो कि मुझसे मोहब्बत नहीं करती। वो बड़े चैलेंजिंग अंदाज में कह रहा था, जैसे उसे 100% यकीन हो कि वो उसके सहर से बच नहीं सकती। ये तो बेवफाई होगी अनस, मेरी आंखें स्याह हैं, बेवफाई तो भूरी आंखों वालों का शेवा है। कहते हुए वो बेसाख्ता हंस दी थी। अनस ने उसके हाथ को हल्का सा झटका दिया था। भूल है तुम्हारी, बल्कि नाक़िस मालूमात। स्याह आंखें यानी घुप अंधेरा, हर शय स्याही के पर्दे में रूपोश। क्या सच क्या झूठ पता ही नहीं चलता। और हम भूरी आंखों वाले तो शफाफ आईने हैं, जब जी चाहा आंख में झांको और सच जान लो। तुम्हारी तरह नहीं कि बंधा अंधेरे में टकरे ही मारता रह जाए और दिल का भेद न मिले। वो तमस्कुर उड़ा रहा था। उसकी नई मंतक पर नगीन को हंसी आने लगी। अच्छा है ना, लड़कियों को तो वैसे भी बंद किताब की मानद होना चाहिए। वो हंसी दबाते हुए बोली तो अनस ने मायने खेज अंदाज में कहा, वाकई, और इस किताब का हर सफ़ा शाहकार है, जब भी तो मैं सतर सतर को हिफ्स कर लेने का मुतनम्मी हूँ। नगीन को अपनी बात के जवाब में गड़बड़ाते देखकर वो बेसाख्ता हंस दिया। अब खफा तो नहीं होना? वो सोने से पहले तक उससे पूछता रहा था। अब तो नहीं हूँ, मगर आइंदा कभी मुझ पर यूं चीखे चिल्लाए तो मैं संजीदगी से खफा हो जाऊंगी। नगीन ने धौंस जमाई थी। अनस ने ताबेदारी से सर हिला दिया। आज जाले ने हमें लंच पर इनवाइट किया है। वो नौफिल की वार्डरोब सेट कर रही थी जब उसने कमरे में आकर बाआवाज बुलंद इनविटेशन सुनाया था। आज इतवार की छुट्टी थी। वो कई रोज से घर जाने का तहिया किए बैठी थी, मगर कोई न कोई मसरूफियत आड़े आ रही थी और ये प्रोग्राम टलता जा रहा था। लेकिन आज सुबह ही वो सौले बेगम से इजाज़त ले चुकी थी, मगर अब ये जाले आफरीदी का दुम चला। मुझे आज अम्मी की तरफ जाना है। सबा ने भी उसी के से अंदाज में ऊंची आवाज में अपना प्रोग्राम नशर किया तो वो रिस्ट वॉच उतारता ठिठक कर उसके पुश्त को घूरने लगा। ऐसा क्या जरूरी काम आन पड़ा है आपको? उसके लबो लहजे में ऐसा कुछ था जिसने सबा को पलट कर उसे देखने पर मजबूर कर दिया। वो उसी की तरफ मुतवज्जे था। मैं इतनी खुदगर्ज नहीं हूँ कि इतने करीबी रिश्तों को सिर्फ काम के वक्त याद करूँ। खुदा के फजलो करम से मेरी पूरी फैमिली है जिनके साथ मेरा जिंदगी भर का नाता है। उसने बड़े इत्मीनान और तफसील के साथ जवाब दिया था। मगर मैं जाले से कमिटमेंट कर चुका हूँ। वो खड़े हुए अंदाज में बोला तो सबा ने साबिक़ा अंदाज में कहा, तो साहब आपने भाई अपनी कमिटमेंट, मैं तो सिर्फ अपनी तरफ से इनकार पेश कर रही हूँ। वीटो का हक तो है ना मुझे। आप मेरे साथ जा रही हैं, वो उससे बावर करा रहा था। सबा ने वार्डरोब पर एक तायराना नजर डालकर दरवाजा बंद कर दिया और नौफिल की तरफ पलटते हुए बोली, अगर यही बात मैं आपसे कहूँ तो? उसकी आंखों में तहय्युर भर आया था। वो यकीनन उससे इतनी जुर्रत की उम्मीद नहीं रखता था। तो फिर मैं अपनी कमिटमेंट को तरजीह दूंगा। अपनी हैरत को दबाते हुए वो बेहद रुखाई से बोला तो सबा ने मुतासिफाना अंदाज में कहा, मेरी जिद में आप ये बात हमेशा भूल जाते हैं कि उस घर में आपके भी कुछ रिश्ते बसते हैं, सबसे बढ़कर आपकी बहन। वो कुछ जज्बस्ता होकर खामोश रह गया था।
सबा को उसकी खामोशी ने बहुत तस्कीन दी थी। कहीं तो वो उसे भी लाजवाब कर सकती थी। वो उसी चुप में कमरे से निकल गया। इसी खुशी में सबा ने अपना पसंदीदा तरीन लिबास निकाल कर पहना और हमेशा की तरह सादगी में उठकर चल देने के बजाय बड़ी रो में आकर हल्का सा मेकअप कर डाला। कानों में मैचिंग जरकून जुड़े बुंदे और नेकलेस जिसने उसके सुराहीदार गर्दन की खूबसूरती को कुछ और बढ़ा दिया था। एक कलाई में तलाई चूड़ियां और दूसरे में नौफिल के दिए हुए कंगन। लंबे स्याह बालों को गर्दन पर समेटकर खूबसूरत क्लिप से जकड़ते हुए यूं ही पुश्त पर डाल दिया और झुककर सैंडल्स में पांव डालने लगे। स्याह बालों का आबशार फिसल कर उसके शाने से आ गया था। अंदर आते नौफिल पर बिजलियां सी गिरी। सैंडल्स पहनकर वो स्टूल पर से उठ खड़ी हुई थी। जलवों ने अहले होश को कैसे शिकस्त फाश दी। आते थे उनको ढूंढने खुद से भी बेखबर गए। बिना दुपट्टे के खुद से लापरवाह मुतनासिब सरापा और खुद से बेगाना कर देने वाला जलवा। वो ऐसा दिल फेंक या बेख्तियार बंदा नहीं था कि किसी भी हुस्न को देखकर ठिठक जाता। मुश्किल ये थी कि इस लड़की से उसने मोहब्बत की थी। उसकी नज़र के इर्तिकाज की गहराई को समझे बगैर सबा उसे देखते ही अपने दुपट्टे की तरफ लपकी थी। एक शहर था जिसकी गिरफ्त से आज़ाद हुआ था। खुद को सर्जिश करता वार्डरोब की तरफ बढ़ा और अपने कपड़े निकालने लगा, मगर एक झुल्लाहट ना महसूस कुन तरीके से उसके दिल और जहन का हिसार कर चुकी थी। वो अपने दिल की तलब को अच्छी तरह समझ रहा था और यह झुल्लाहट उसी तलब को बेदर्दी से दबाने का नतीजा थी। वो शावर लेने के बाद कपड़े चेंज करके बाहर निकला तो वो कमरे ही में मौजूद थी। सिंगल सोफे में धंसी वीकली मैगजीन में महव वो जैसे नौफिल की मौजूदगी से बिल्कुल बेखबर थी, या फिर शायद नजर आने की कोशिश कर रही थी। वो मजीद सुलगा था। बाल बनाते, परफ्यूम छिड़कते उसकी निगाह आईने में भटक भटक के उसके शोए बिखेरते रूप ने चुराई थी। उसने परफ्यूम की शीशी ड्रेसिंग टेबल पर पड़ गई तो वो चौंक गई। चलिए, सरदमोहरी से कहता वो की चेन और मोबाइल उठाता उससे पहले कमरे से निकल गया था। सबा ने गहरी सांस खींचते हुए अपना बैग उठाया। इस बार वो 2-3 रोज मीर हाउस में ठहरने का इरादा कर चुकी थी। अम्मी आप भी चलती, नगीन खुश हो जाती। सबा ने सौलह बेगम से कहा तो वो मुस्कुरा कर बोली, मैं भी जाऊंगी, अभी तुम लोग चक्कर लगा लो, मेरी तरफ से सबको मुबारक देना। मुबारक किस बात की? नौफिल चौंका था। बताया नहीं सबा ने तुम्हें? सौले बेगम ने बारी बारी उन दोनों के चेहरों पर नजर डालते हुए पूछा तो वो हड़बड़ा सी गई। मुझे तो किसी ने कुछ नहीं बताया, कोई खुशखबरी है क्या? नौफिल कह रहा था। सौलह बेगम कुछ कहने के बजाय सबा की तरफ देखने लगी। सॉरी अम्मी, मुझे याद ही नहीं रहा था। चलो अब रास्ते में बता देना, और हाँ, मिठाई वगैरह भी ले जाना, वो नरमी से कह रही थी। सबा सर हिलाकर उठ खड़ी हुई। अपनी मतलब की बातें तो आपको बहुत अच्छी तरह से याद रहती हैं, लेकिन अगर मुझे कुछ बताना हो तो वो आपको याद नहीं रहता। गाड़ी में बैठते वो कह रहा था। सबा नजर चुराकर विंड स्क्रीन के पार देखने लगी। अब इतनी बेतकल्लुफी तो थी नहीं कि आराम से बीवियों वाले मखसूस बेतकल्लुफाना अंदाज में किसी भी खुशखबरी का जिक्र कर देती। मुझे बहुत अच्छी तरह से याद था। तो अम्मी के सामने आप झूठ बोल रही थी? वो गेयर बदलता और चटनी निगाह उस पर डालते नागवारी से बोला तो वो जताने वाले अंदाज में बोली, बहुत से झूठ मजबूरी में भी बोलना पड़ते हैं, मुझे आपकी तरह झूठ बोलने का शौक नहीं है। बहुत खूब। नौफिल का अंदाज यकलख्ती बदला था। लबो लहजे में वही इत्मीनान उतर आया जो उसका दिल जलाते समय इसके अंदाज में उतर आया करता था। मगर मेरा नहीं ख्याल कि मैंने कभी आपसे झूठ बोला हो। शादी वाली रात से लेकर जालिस या फेयर तक हर बात आपके सामने रख दी, और आप अभी भी बेयकीनी के सफर में हैं। शायद अभी भी आप मेरी तरफ से कुछ मार्जिन रख के सोचती हैं। भूल है आपकी। उसके लफ्ज़ों ने तज़हीक का एहसास दिलाया तो वो तेज़ लहजे में बोल उठी। ऐसी कौन से ज़माने भर की खुशियां दे रही हैं मुझे जो मैं आपके मुतालिक मार्जिन रख के सोचूं? बहरहाल हम किसी खुशखबरी की बात कर रहे थे। नौफिल ने इतने आराम से बात पलट दी कि वो बस दांतों पर दांत जमा कर रह गई। आप घर पहुंचेंगे तो सब मालूम हो जाएगा। कदर तवक्कुफ के बाद वो मोतदिल अंदाज में बोला तो वो भवों को खफीफ से जुम्बिश देकर उसे देखने लगा, जबकि मेरे ख्याल में मुझे घर पहुंचने से पहले ही हर बात का इल्म होना चाहिए। उफ भाई, वो झुंझुला सी गई। उसकी सुई रिकॉर्डर की तरह एक ही जगह पर अटक गई थी। मेरा ना तो आपसे कोई ताल्लुक है ऐसा, और ना ही बेतकल्लुफी कि मैं हर बात आपको बताती फिरूं। बीवी हैं आप मेरी, चाहे कागजों ही में सही। और कौन सा ताल्लुक चाहती हैं आप? वो बहुत अनजान बन रहा था। सबा का रोम रोम सुलगने लगा। वो यूं ही सपाट नजरों से बाहर देखती रही। अभी कुछ देर पहले घर से निकलते वक्त वो जिस खुशी और मुसर्रत का शिकार थी, उसे बेइतनाई की गर्द धुंधलाने लगी।
سیٹ کی پشت سے ٹیک لگا کر اس نے جلتی آنکھیں موند لی تھی۔ گاڑی میں ایک دم سے خاموشی چھا گئی تھی۔ نوفل نے گیئر بدلتے ہوئے اور چٹی نگاہ اس پر ڈالی۔ سینے پر بازو لپیٹے وہ پلکیں موندے ہوئے تھی۔ نوفل کے دل میں ایک عجیب سی یاسیت بھرنے لگی، تنہائی کا محیب احساس، یا شاید کوئی دکھ نہیں ہے مجھے۔ اگلے ہی پل وہ جھنجھلا گیا۔ گاڑی شاید رک گئی تھی۔ صبا نے چونک کر آنکھیں کھولی۔ نامانوس سا ایریا، سامنے ہی معروف ریسٹورانٹ کا سائن بورڈ دکھائی دے رہا تھا۔ نوفل نے گاڑی پارکنگ لاٹ پہ پارک کر دی تھی۔ وہ استفہامیہ نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم جالے کی طرف انوائٹڈ ہیں، وہ اگنیشن سے چابی کھینچتا آرام سے کہہ رہا تھا۔ صبا یہ بے یقینی سے بولی، لیکن ہم تو گھر جا رہے تھے۔ میرے لیے میری کمٹمنٹ ازحد ضروری ہے، اس کے بعد آپ جو جی میں آئے کیجیے گا۔ اسے نیچے اترنے کا اشارہ کرتا وہ اطمینان سے کہہ رہا تھا۔ صبا کا جی چاہا ڈھیٹوں کی طرح گاڑی میں ہی بیٹھی رہے، مگر نوفل احمد کا اکھڑ پن وہ دیکھ ہی چکی تھی۔ یوں بیچ بازار میں تماشا کرنا بڑے حوصلے اور ڈٹائی کا کام تھا۔ وہ خود پر ضبط کرتی خاموشی سے نیچے اتر آئی۔ ریسٹورانٹ کے خوشبوؤں سے بھرے خنک ماحول میں لوگ اپنی اپنی میزوں پر خوش گپیوں میں مصروف تھے۔ جالے افریدی وہاں ان کے انتظار میں موجود تھی۔ انہیں دیکھتے ہی اپنی نشست سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ کھلے پانچوں کی جینز، اسٹائلش شرٹ اور گلے میں اسکارف ڈالے وہ اپنے چھا جانے والے حسن سمیت جانے کتنے لوگوں کی توجہ سمیٹ رہی تھی۔ نوفل سے ہاتھ ملا کر اس نے صبا کو گلے لگا لیا۔ تم تو نوفل کو ایسی پیاری ہوئی ہو کہ ہم تو تمہاری صورت ہی کو ترس گئے ہیں، وہ اسے ہلکا سا بھینچتے ہوئے شرارت سے کہہ رہی تھی۔ صبا کچھ کہے بنا جبرن مسکراتی اپنی نشست میں دھنس گئی۔ در حقیقت اس وقت وہ جالے سے مروت نبھانے کے موڈ میں بھی نہیں تھی۔ نوفل کے طرز عمل نے اسے حد درجہ یاسیت کا شکار کیا تھا۔ وہ اپنے میکے جانے والی مخصوص خوشی کا شکار تھی، مگر نوفل کی اس حرکت نے اس کی طبیعت مگدر کر دی تھی۔ میں کب سے کہہ رہی تھی کہ تمہیں بھی ساتھ لائے، مگر اسے تو اپنی بیوی کو 7 پردوں میں رکھنے کا خبت ہے، جالے شکوہ کنا انداز میں کہتی نوفل کو خفیف سا گھور رہی تھی۔ مائنڈ یو جالے، میں میل شاورزم کا بالکل بھی قائل نہیں ہوں، اور یہ بات تم ان سے بھی پوچھ سکتی ہو، تمہارے سامنے ہی تو بیٹھی ہیں۔ وہ مسکراتا ہوا بڑے اعتماد سے کہہ رہا تھا۔ صبا کی نگاہ بہت شاقی انداز میں اس کی طرف اٹھی تھی۔ چہرے پر کھلتی مسکراہٹ اور آنکھوں سے چھلکتی نرمی لیے وہ اس نوفل سے بالکل مختلف دکھائی دے رہا تھا جس سے اس کا گھر میں سامنا رہتا تھا۔ اور کس قدر پر اعتماد تھا وہ، کس قدر یقین تھا اسے کہ وہ کسی کے سامنے اسے لیٹ ڈاؤن نہیں کرے گی، اور میں نہیں کروں گی، شاید کبھی بھی نہیں۔ خود سے ہار تو وہ بہت پہلے ہی گئی تھی، اور شاید نوفل احمد سے بھی، تبھی تو آج بھی وہ کچھ نہیں بولی تھی۔ اب میرے خیال میں اس لنچ کا اہتمام ہو ہی جائے جس کے لیے تم نے ہمیں انوائٹ کیا تھا۔ نوفل نے یکلختی موضوع تبدیل کر دیا تھا۔ شرم کرو نوفل احمد، تم کیا یہاں صرف کھانا کھانے آئے ہو؟ جارے نے متاسفانہ انداز میں کہا تو وہ شانے اچکاتا ہوا مسکرا کر بولا، اب اپنی مسز کے سامنے تو فی الوقت یہی اعتراف کر سکتا ہوں۔ دیکھا صبا، یہ محترم لائن مارنے کا کوئی ایک بھی موقع نہیں گنواتے، جالے نے شکایتی انداز میں کہا تو وہ جبری مسکراہٹ کے ساتھ نوفل کو دیکھتے ہوئے بولی، ہو سکتا ہے ان کی کوئی حسرت باقی رہ گئی ہو۔ ہاں، حسرت ان غنچوں پہ ہے، نوفل جیسے واقعی حسرت سے گنگنایا۔ صبا نے اپنے اندر کی تپش کو بڑھتے پایا تھا۔ تمہیں بتایا تو ہوگا نوفل نے کہ یہ لنچ پارٹی کس کے لیے دے رہی ہوں میں؟ جالے اس سے پوچھ رہی تھی۔ صبا چونک کر اسے دیکھنے لگی جیسے اس کے تاثرات کا اندازہ لگانا چاہتی ہو، مگر زندگی سے بھرپور شربتی آنکھوں میں استہزائیہ سی ہلکی سی جھلک بھی نہیں تھی۔ تو پھر بار بار یہ جتلانے والا انداز؟ صبا کے اندر شدت سے کمائیگی کا احساس ابھرا تھا۔ تمہارا کیا خیال ہے بھائی، ہماری شادی کو ابھی اتنا بھی زیادہ عرصہ نہیں گزرا کہ ہم ایک دوسرے سے لاتعلق رہنا شروع کر دیں؟ ابھی تو صبح بھی ایک دوسرے کے نام سے ہوتی ہے۔ ایسے محبت کرنے والے کپل کے درمیان کچھ بھی راز نہیں ہوتا، اور نہ ہی کسی قسم کی لاتعلقی ہوتی ہے، نوفل ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہہ رہا تھا۔ پوچھ لو صبا سے، ان کے سامنے تو میں ایک کھلی کتاب ہوں۔ اف، حد کرتے ہو نوفل، مجال ہے جو اظہار کا کوئی ایک موقع بھی جانے دو۔ جالے ہنسی تھی، پھر حز اٹھانے والے انداز میں صبا کو بتانے لگی، اور شادی سے پہلے یہ ہر وقت یہی رونا رویا کرتا تھا کہ اسے محبت کرنا نہیں آتی۔ وہ بہت پرانی بات ہو چکی ہے جالے افریدی، اور تم تو جانتی ہو کہ ایک بہت کامیاب محبت کر چکا ہوں میں، وہ بہت معنی خیزی سے کہہ رہا تھا۔ میں تو جانتی ہی ہوں، صبا کو بھی بتایا ہے یا نہیں؟ جالے مسکرا رہی تھی، تبھی وہ شرارت سے پر لہجے میں بولا، وہ کیا ہے کہ ایسی باتیں صرف محبوبہ کو بتانے والی ہوتی ہیں، بیوی کو نہیں۔
तभी तो आपको पता है और मुझे नहीं। जाने वो बर्दाश्त की किस हद तक आ पहुंची थी। दफतन जाले की आंखों में आंखें डालकर चुपते हुए लहजे में बोली तो एकदम से मेज पर खामोशी छा गई। कुछ गलत कह दिया शायद मैंने? वो नौफिल की तरफ देखते हुए पूछ रही थी, जिसकी रंगत सुर्ख हो गई थी। उसे यकीनन सबा से इतनी बहादुरी की उम्मीद नहीं थी। तभी जाले ने हंसकर इस जमूत को तोड़ने की कोशिश की जो सबा की इस बात के जवाब में छा गया था। भाई मेरी ऐसी किस्मत कहाँ। एंड डोंट वरी सबा, तुम इस आसमान पर चमकने वाले तन्हा तुम इस आसमान पर चमकने वाला तन्हा सितारा हो जिसका नाम नौफिल है। ऐसा भी होता है जाले, बहुत ज्यादा मोहब्बत इंसान को गैर महफूज कर देती है। जिस तरह बहुत सारी दौलत आदमी को हर वक्त चोरी का अंदेशा लगाए रखती है, ये भी मेरी तरफ से ऐसे ही अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार रहती हैं। नौफिल ने भी कदरे मुस्कुराकर उसकी बात का असर जायल करने की कोशिश की, मगर सबा की तरफ उठने वाली उसकी निगाह में शोलों की सी लपक थी। और रही मैं, तो फिलहाल मेरी किस्मत में हिजर काटना ही लिखा है। जाले ने ठंडी सांस भरी थी। फिलहाल, ये फिलहाल सबा के अंदर कहीं बहुत जोर से गड़ गया था। नौफिल की तरफ उठने वाली जाले की नजरें बहुत मायने खेज थीं और उस पर नौफिल की जवाबी मुस्कुराहट। सबा का बोझलपन बढ़ता जा रहा था। एक्चुअली नौफिल ने अपने पहले ही कमर्शियल में धूम मचा दी है और उसी कामयाबी को सेलिब्रेट करने के लिए मैंने तुम दोनों को इनवाइट किया है। जाले ने आखिर उस रात से भी पर्दा उठा ही दिया था, मगर सबा वैसे ही ठुस होकर बैठी रही। उसने नौफिल को विश करने की भी जरूरत महसूस नहीं की थी। जाले ने भी सबा की सर्द मोरी और बेतनाई को महसूस कर लिया था। तभी दोनों के चेहरों को बारी बारी देखते हुए जरा सा मुस्कुरा कर बोली, मैं शायद कुछ ज्यादा ही बदअखलाक मेजबान साबित हो रही हूँ। मेरे ख्याल में हमें अब कुछ खाने का ऑर्डर कर देना चाहिए। नौफिल ने वेटर को इशारा किया था। ऑर्डर अपनी अपनी पसंद का होगा। जाले ने याद दहानी कराई तो मजबूरन सबा को भी मेन्यू कार्ड पकड़ना पड़ा। उन तीनों ने अपने ऑर्डर्स लिखवाए थे और जब तक ऑर्डर तैयार नहीं हो जाता तब तक 3 फ्रेश मैंगो जूसेस। जाले ने वेटर को मेन्यू कार्ड वापस थमाते हुए कहा, और अब नौफिल अहमद। वेटर के जाने के बाद जाले उससे मुखातिब हुई थी। वो इस्तेफाम या नजरों से उसे देखने लगा। अब क्या? अब ये कि मुझे साफ दिखाई दे रहा है कि तुम दोनों आपस में काफी संजीदगी से खफा हो और ये बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। वो संजीदगी से कह रही थी। सबा इस्तेहज़ाई नजरों से उसे देख कर रह गई। ओह, मुझे याद ही नहीं रहा था कि मैं एक मशहूर मारूफ नजूमी साहिबा की लंच पार्टी पर इनवाइटेड हूँ। नौफिल ने उसकी बात को चुटकियों में उड़ाना चाहा था, मगर वो अब सबा को देख रही थी, कुर्सी की पोस्ट से टेक लगाए, जो बहुत सर्द और माहौल से लाताल्लुक दिखाई दे रही थी। और नौफिल का जी तो चाह रहा था इसका दिमाग ठिकाने लगा दे, मगर यूं जाले के सामने अपनी नाकाम अज़दवाजी जिंदगी का बाब खोलना भी बाइज़ तस्हीक और जिल्लत ही था। क्या बात है सबा, मैंने तुम्हें आज से पहले कभी इतना रूड नहीं देखा। वो बहुत दोस्ताना अंदाज में पूछ रही थी। सबा का सारा गुस्सा भग से उड़ गया था। ये बदतमीजी, ये अड़ियलपन उसकी तबाह का हिस्सा बिल्कुल भी नहीं था। अब जबकि जज्बात का तूफान गुजर गया तो उसे एहसास हुआ कि वो जाले के साथ काफी बदतमीजी का मुजाहरा कर गई थी। अगर सोचा जाता तो इस सारे खेल में कसूरवार तो फकत नौफिल अहमद था। कौल का झूठा तो वो था जो न जाले आफरीदी का साथ दे पाया था और ना ही सबा मीर से निभाह कर पा रहा था। आई एम सॉरी। सबा को ये 2 लफ्ज कहने के लिए अपनी पूरी हिम्मत मुजतमा करनी पड़ी थी। मेरा ये मतलब बिल्कुल नहीं था। वो फौरन से टोक गई। मैं सिर्फ ये पूछ रही हूँ कि क्या तुम मुझसे नाराज हो? सबा ने नफी में सर हिला दिया, फिर माजत ख्वाना अंदाज में बोली, दरअसल मेरा घर जाने का प्रोग्राम बना हुआ था। ये मुझे इधर ले आए, मगर मुझे आपके साथ मिसबिहेव नहीं करना चाहिए था। आई एम रियली वेरी सॉरी। वो वाकईतन शर्मिंदगी महसूस कर रही थी और हैरत भी कि नौफिल अहमद को लेकर अब वो हसद और झंझलाहट का भी शिकार होने लगी थी। नो नो, ये वाकई बहुत गुस्से करने वाली बात है। क्यों नौफिल? जाले ने फौरन ही उसे हक बजानिब करार देकर इस खुद साख्ता शर्मिंदगी के हिसार से निकालना चाहा था। मेरा नहीं ख्याल कि ये इतनी बड़ी बात है जैसे यूं डिस्कस किया जाए। लड़कियों को तो यूं भी जरा जरा सी बात को लेकर जज्बाती होने की आदत होती है। वो बड़े इत्मीनान से बात ही खत्म कर गया था। ये जरा सी बात होती तो सबा के दिल में न चुपती। इससे अंदाजा करो कि लड़कियों के लिए उनके मैके की क्या अहमियत होती है, जो वक्ती तौर पर शौहर को भी रकीब बना देती है। जाले ने उसको मुदब्बिराना अंदाज में समझाया तो वो हंस दिया। मेरे ख्याल में तुम दोनों को फौरी तौर पर ठंडे जूस की जरूरत है ताकि मिजाज की गर्मी खत्म हो सके।
وہ ویٹر کو ٹرے میں مینگو جوس کے 3 گلاس رکھے آتے دیکھ کر بولا تو جالے اسے گھور کر رہ گئی۔ اے خدا، تو نے محبت یہ بنائی کیوں ہے؟ گر بنائی تو محبت میں جدائی کیوں ہے؟ کیوں دیا پیار مجھے، اس کی ضرورت کیا تھی؟ میری بربادیوں میں تیری حکمت کیا تھی؟ میری راہوں میں تو خوشبو کا سفر رہتا تھا، دل میں آباد گلابوں کا نگر رہتا تھا۔ زندگی خار بھری راہ میں لائی کیوں ہے؟ اے خدا، تو نے محبت یہ بنائی کیوں ہے؟ گر بنائی تو محبت میں جدائی کیوں ہے؟ دل کو پگھلا دینے والے الفاظ کو گانے والے نے گایا بھی اتنے درد سے تھا کہ سننے والے اس کی اثر پذیری سے محفوظ نہیں رہ سکتا۔ اور ادھر تو پھر ایک چوٹ کھایا ہوا دل تھا۔ اس کے دل کی دھرتی پر بھی آج ساون ٹوٹ کے برسا تھا۔ جانے کن زخموں سے ٹیسیں اٹھی کہ وہ درد سے بے حال بے اختیار ہی سے سک اٹھی۔ بہت برا کیا ہے تم نے میرے ساتھ عمر کاظمی، میرے سپنوں کو بے رنگ کر گئے ہو، محبت کے نام پر سے ہی میرا یقین اٹھا گئے ہو۔ محبت کو ضرورت اور آسائشوں کے پلڑے میں تولتے ہوئے تم نے ایک بار بھی میری بے ریا آنکھوں میں جھانک کر دیکھنے کی کوشش نہیں کی۔ کتنا بڑا دھوکہ دیا ہے تم نے مجھے، غبن کیا ہے محبت میں، اور اب کچھ بھی نہیں ہے اس دل میں تمہارے لیے بجز نفرت کے۔ بنجر کر گئے ہو تم میرے جذبوں کو کہ محبت کی فصل تو دل میں ایک ہی بار لہلہاتی ہے، جسے تم بے دردی سے روند گئے ہو۔ اب یہاں نئی کوپلیں پھوٹیں بھی تو کیسے؟ وہ عمر کاظمی کے لیے نہ رونے کا قسم کھا چکی تھی، مگر بعض اوقات زندگی میں کچھ ایسے موڑ بھی آتے ہیں جب آپ خود کو جذبات کے دھاروں پر بے دست و پا محسوس کرتے ہیں۔ آپ کا چاہنا بھی آپ کو روک نہیں سکتا، تب آپ کو وہی کرنا پڑتا ہے جو آپ کا دل چاہتا ہے۔ آئی ہیٹ یو عمر، میں کبھی بھی تمہیں معاف نہیں کروں گی۔ بہت اٹل انداز میں سوچتے ہوئے اس نے دوپٹے سے چہرہ رگڑ ڈالا تھا۔ تبھی کسی نامانوس سے احساس کے زیر اثر اس نے بے ساختہ سر اٹھا کر دیکھا تو سامنے دروازے میں معید کو ایستادہ پایا۔ وہ جس طرح دروازے کے فریم سے شانہ ٹکائے سینے پر بازو لپیٹے کھڑا تھا، اس کے اطمینان سے اندازہ لگایا جا سکتا تھا کہ وہ کافی دیر سے اسے یہ شغل کرتے دیکھ رہا ہے۔ وہ جو پہلے ہی زخمی دل لیے بیٹھی تھی، اس کے تن بدن میں آگ سی لگ گئی۔ کسی کے کمرے میں داخل ہونے سے پہلے دروازہ کھٹکھٹایا جاتا ہے، یہ بات بھی شاید اخلاقیات میں شامل ہوتی ہے۔ وہ بہت ترش لہجے میں بولتی ہوئی اپنی جگہ سے اٹھی اور ٹیپ ریکارڈر آف کر دیا۔ شاید نہیں، یقیناً ہوتی ہے، لیکن اگر دروازہ بند کر کے اپنا شغل پورا کیا جائے تو۔ وہ بہت ٹھنڈے لہجے میں بولا تھا۔ زوہا دانتوں پر دانت جما کر رہ گئی۔ در حقیقت وہ رونے کے ارادے سے تو کیسٹ لگا کر نہیں بیٹھی تھی۔ جو دروازہ لاک کرنے کی ضرورت پیش آتی، وہ تو یوں ہی لفظوں نے دل و ذہن کو اپنی گرفت میں لے کر جھنجھوڑ ڈالا تھا، اور اب اس شخص کے ہاتھ طنز کا ایک اور موقع لگ گیا ہے۔ بہرحال تمہیں بڑی مامی بلا رہی ہیں، مگر جانے سے پہلے منہ ضرور دھو لینا، ہر کوئی میری طرح باخبر نہیں ہوتا۔ وہ جاتے جاتے بھی طنز کرنے سے باز نہیں آیا تھا۔ زوہا نے مٹھیاں بھینچ لیں۔ یہ شخص شاید میرے لیے امتحان بنا کے بھیجا ہے اسے خدا نے۔ باتھ روم میں لگے آئینے میں اس سے اپنی شکل دیکھ کر احساس ہوا کہ وہ کچھ غلط نہیں کہہ کر گیا تھا۔ وہ صاف روئی ہوئی لگ رہی تھی۔ اچھی طرح ٹھنڈے پانی کے چھینٹے مارنے کے بعد، تولیے سے منہ صاف کرنے کے بعد وہ خود کو قدرے فریش محسوس کرتی باہر آ گئی تھی۔ یہ لو، آ گئی زوہا بھی، تائی جان اسے دیکھتے ہی بولی، پھر ساتھ ہی پوچھنے لگی، مگر اب یہ معید کہاں رہ گیا ہے؟ مجھے کیا پتا، وہ نروٹھے انداز میں کہتی صوفے میں دھنس گئی۔ چچی جان نے تولتی نظروں سے جیسی اپنی اکلوتی دختر نیک اختر کے تاثرات کا جائزہ لیا تھا۔ وہ سخت بیزار دکھائی دے رہی تھی۔ آج صبا کا بھی آنے کا پروگرام ہے، میں کہہ رہی تھی کہ مریم کے ساتھ مل کر جو کچھ خریدنا ہے اپنی پسند سے خرید لو، تائی جان نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تو وہ جو ابھی کچھ دیر پہلے تک اپنی ناکام محبت کا سوگ بنا رہی تھی، جیسے سناٹوں کی زد میں آ گئی۔ تو یہ حقیقت ٹھہری زوہا میر، مریم تو کب سے کہہ رہی ہیں، اسی کو فرصت نہیں ملتی۔ چچی جان اس کی گوش شمالی کا کوئی بھی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتی تھی۔ اب بھی شکایتی انداز میں بولی۔ زوہا کو بڑے زوروں کا رونا آیا تھا اور وہ ہاتھوں میں منہ چھپا کے رو بھی پڑی۔ دونوں خواتین کے ساتھ ساتھ نگین کے بلاوے پر آتا معید بھی گڑبڑا گیا تھا۔ جانے اب کیا انکشاف ہونے والا تھا۔ نگین نے آگے بڑھ کر فوراً اس کی پشت تھپ تھپاتے ہوئے تسلی دینے کا سا انداز اپنایا تھا۔ کیا ہو گیا ہے زوہا؟ مجھے کوئی شادی وادی نہیں کرنی ہے، وہ روتے ہوئے بالکل بچکانہ سی ضد کے ساتھ بولی تو معید سر پر ہاتھ پھیر کر رہ گیا۔ کچھ شرمندگی کا بھی احساس تھا کہ بڑوں کے سامنے اس کی موجودگی میں یہ اعتراض اٹھایا گیا تھا،
سو انہی قدموں پر واپس پلٹ گیا۔ تائی جان کے ساتھ چچی جان بھی اسے واپس جاتے دیکھ چکی تھی، مگر مصلحتاً اسے آواز دے کر روکنے کی کوشش نہیں کی۔ مجھے آگے پڑھنا ہے، ایگزام دینے ہیں۔ پڑھ چکی تم اور دے چکی امتحان، اب آرام سے اگلے گھر سدھارو۔ چچی جان کو اس کی بے وقت کی راگنی سخت ناگوار گزری تھی۔ اس میں کیا مشکل ہے زوہا، گھر ہی کی تو بات ہے، شادی کے بعد کون سا تم پر آگے پڑھنے کی پابندی لگ جائے گی؟ معید بھائی تو یوں بھی اعلیٰ تعلیم کے حق میں ہیں۔ نگین نے صوفے کے بازو پر ٹک گئے اس کا سر ہلاتے ہوئے اسے بہلایا تھا، مگر وہ کچھ نہیں بولی، بس خاموشی سے آنسو بہاتی رہی۔ اس کے اس قدر بودے جواز کو کسی نے بھی درخور اتنا نہیں جانا تھا، اور خود زوہا کی بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کس حکمت عملی سے اس طوفان کو ٹالے جو دن بدن اس کی طرف بڑھتا آ رہا تھا۔ وہ اٹھ کر بنا کچھ کہے اپنے کمرے میں چلی آئی۔ دل کا درد ہرٹ سے سوا ہو رہا تھا، وہ ٹوٹ کر روئی تھی۔ وہ ہمیشہ سے زندگی گزارنے کی عادی رہی تھی، مگر زندگی اسے اس طرح گزارے گی یہ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ اور معید حسن، یہ شخص تو اسے کسی بد دعا کا ثمر لگتا تھا۔ وہ ماضی میں بھی اس سے متنفر رہی تھی، مگر اس بدگمانی میں فقط چڑ اور ضد تھی۔ یہ چڑ اور ضد معید حسن کی اس سے شادی کے لیے اقرار کے بعد نفرت میں بدل گئی تھی۔ وہ اس کا نام بھی اپنے نام کے ساتھ سننے کی روادار نہ تھی کہ جا کے اس کے ساتھ اس قدر قریبی رشتہ، اس سے کراہیت محسوس ہوتی تھی۔ اب بھی فقط سوچ کر ہی اس کے اندر ایک بھونچال سا اٹھنے لگا، تو چند ثانیوں تک وہ اپنے آپ پر قابو پانے کی کوشش کرنے میں ناکام ہونے کے بعد اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس کی مٹھیاں سختی سے بھینچی ہوئی تھی اور ذہن تیزی سے ایک لائے عمل تیار کر رہا تھا۔